गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे और दिलों पर हाथ रख के दिलों को थाम कर बैठ जाइए, क्योंकि कल बजट पेश होने जा रहा है। वैसे तो बजट से आवाम को तो ख़ास तौर पे कोई इतनी ख़ास तवक्कुआत नहीं है, लेकिन हमेशा की तरह हुकूमतें जो कहती हैं, इस दफ़ा भी कहा जा रहा है कि जो बजट आएगा बहुत आवाम दोस्त बजट होगा, आवाम के लिए बहुत बड़ा रिलीफ रखा होगा, तनख्वाहदार तबका है उसको मराद दी जाएंगी और जो डेली वेजर है, जो मंथली वेजर है, उसके लिए भी बहुत कुछ रिलीफ के हवाले से रखा गया है। बट हमेशा की तरह हर साल जब भी हम ट्रांसमिशन करते हैं, होता यही है कि ये सिर्फ लिप सर्विंग होती है, अल्फाज का गोरख धंधा ही साबित होता है, लेकिन आवाम के लिए सिर्फ टैक्सीज ही रखे जाते हैं। अब का ये बजट इसलिए भी फ़िज़ा अहमियत का हामिल है क्योंकि इस साल ये आखिरी साल है, इसके बाद इलेक्शंस हैं। तो हुकूमतों के लिए ये जो आखिरी बजट होता है, समझ लें कि ये उनके इलेक्शंस के हवाले से बहुत अहमियत का हामिल होता है। इसी की बुनियाद पर उन्होंने आवाम के पास जाना होता है, पब्लिक को फेस करना होता है, लेकिन कोशिश होती है। ये आखिरी बजट पेश करने के बाद जैसे ही वफाकी हुकूमत की मुद्दत पूरी हो जाएगी, आगे इंटरम सेटअप आएगा, तो वफाकी हुकूमत तो एक लिहाज से बरी ज़िम्मा हो जाएगी कि हम तो बजट देंगे, आगे ये डिलीवर कर नहीं सके। दूसरी बात ये कि हमारे पार्लियामेंट में जब ये कल बजट पेश किया जाएगा, हम एक चीज़ मिस करेंगे, वो ये कि ऑपोजिशन तो वहाँ पर है ही नहीं। शोर शराबा कौन करेगा, कौन बजट की कॉपीज को फाड़ेगा? नहीं, राजा रियाज साहब हल्की फुल्की वो करेंगे तो सही, फॉर्मेलिटी पूरी, बट नहीं, उन्होंने कहा है कि मैं नून लीग की टिकट पर इलेक्शन लड़ना है। वो हमारे ऑपोजिशन लीडर हैं, इत्तेफाक चेक करें, ऑपोजिशन लीडर भी हैं और अभी से उन्होंने अनाउंस भी कर दिया है कि नून लीग की टिकट पर इलेक्शन लड़ना है। तो फिर अब क्या किया जा सकता है? इस बजट को लेकर बहुत हुआ एंड कराए है, बहुत बहस हो रही है। अब देखते ये हैं कि वाकई में क्या ये बजट अवामी उमंगों का तर्जुमान होगा या फिर IMF को बुनियाद बनाकर अवाम पर टैक्सेस की भरमार होगी। ये तो कल ही पता चलेगा। इसी पर बात करने के लिए मिस्टर काशिफ अनवर, लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर हैं, हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। सर, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। बताइएगा कि क्या तवक्कुआत हैं, पहले तो ये बताइए, लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने कोई रिकमेंडेशंस भी भेजी होंगी, कोई सिफारिशात भी, बजट तजावीज़, कोई बजट तजावीज़ हमेशा ऐसा होता है कि चैम्बर्स के लोगों की तरफ से सजेशन तो जाती है, जी बिल्कुल, कोई मंजूर नज़र भी होता है? नहीं, बात तो यह है कि हमने बिल्कुल रिकमेंडेशंस भेजी हैं। हम इसहाक डार साहब को मिलकर भी आए हैं, उन्होंने बहुत अच्छी उम्मीद भी दिलाई है, लेकिन शायद हमारी उम्मीदें उस तरह से पूरी ना हों जिस तरह से हमने उम्मीदें लगा रखी हैं कि बजट आएगा, क्योंकि पिछले साल का टारगेट पूरा नहीं हुआ। अगले साल का टारगेट 9,200 अरब रुपए का है। इंडस्ट्री बंद हो रही है, इन्फ्लेशन, डिवेल्युएशन, इंटरेस्ट रेट, तो कैसे टारगेट पूरा होगा? और आपके टारगेट्स टैक्स के तब पूरे होते हैं जब आपकी इंडस्ट्री चल रही हो, आपकी इकॉनमी चल रही हो। आपकी इकॉनमी इस वक्त नहीं चल रही, IMF से आपका नहीं हो रहा, 9th रिव्यू आपका क्लियर नहीं हो पा रहा, तो आपको बाकी दोस्त ममालिक आपको फंड्स नहीं भेज रहे। तो हम अगर अपने टैक्स के टारगेट्स को इंक्रीज़ करेंगे तो क्या होगा? वही होगा जो हर साल होता है कि आपका जो एग्जिस्टिंग टैक्स बेस है, आप उस पे टैक्स को बढ़ाओगे, उसको स्क्वीज करोगे, ऑब्वियसली, और ये होगा फिर ऑटोमेटिकली प्रोडक्शन भी महंगी होगी और आगे फिर वो जब चीजें जाएंगी, द रूट कॉज ऑफ ऑल द इवल्स इज डिवेल्युएशन। चूँकि वी आर इम्पोर्ट बेस्ड कंट्री, अगर हम एक्सपोर्ट बेस्ड कंट्री होते तो शायद हमारे लिए डिवेल्युएशन अच्छी रहती, लेकिन चूँकि हमने डिवेल्युएशन इतनी ज़्यादा कर दी है और हमारा तमाम रॉ मटेरियल्स, हमारी तमाम इनपुट, बिजली, फ्यूल, तमाम चीज़ें इंपोर्टेड हैं, तो वो हर चीज़ हमारी डिवेल्युएशन से महंगी हो जाती है। तो हमें अपने रुपए को मुस्तहकम करना होगा, और कैसे करना होगा? देयर आर नंबर ऑफ ऑप्शंस फॉर दैट। अच्छा काशिफ साहब, ताजिर तबका तो बड़ा स्टेक होल्डर होता है और उनसे हमेशा हुकूमत बजट से पहले बजट तजावीज़ भी लेती है। लाहौर चैम्बर तो मेन है इस तमाम तर मामले में, मेन स्टेक होल्डर है। तो आप लोगों की जानिब से क्या तजावीज़ दी गई थी और उन पर किस हद तक अमल होता आपको दिखाई दे रहा है कि अगर ये चीज़ें हो जाती हैं, इससे क्योंकि मुल्क आवाम के भी मफाद में चीज़ें होंगी, खुद गवर्नमेंट के लिए भी अच्छा होगा? देखिए, हमेशा वही चीज़ बेहतर रहती है जिसमें दोनों पार्टीज़ का फ़ायदा हो रहा है। दोनों पार्टीज़ का फ़ायदा स्टेक होल्डर और स्टेट का फ़ायदा तभी होगा जब हमारा टैक्स बेस बढ़ेगा। ये बहुत ज़रूरी है, हमें भी इस बात को समझना है कि आवाम को और ताजरों को, बिज़नेस कम्युनिटी को, सैलरीड पर्सनस को अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न को फाइल करना है। अब बात यह है कि किटी में पैसे नहीं हैं। हमारी जो पहली रिकमेंडेशन थी वो ये है कि आपकी चार्टर ऑफ इकोनॉमी को साइन होना चाहिए, आपके पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होनी चाहिए। जब तक आपके पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी, कुछ भी नहीं हो सकता। तो सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि ये हो। और हमने ये कहा है कि आप अनडिक्लेयर्ड फॉरेन रिजर्व्स को आप प्लीज़ अपनी किटी के अंदर लाइए। अपने जो ग्रे इकोनॉमी का पैसा है उसको वाइट करें। अनडिक्लेयर्ड पैसे को तिजोरियों में, घरों में ना रखें, उसको सिस्टम का हिस्सा बनाएं।
जो दूसरे देखें so there could be another amnesty scheme? yes, I am for another amnesty because हमारा जो टैक्स का जो सिस्टम है वो इतना एडवांस हो गया है कि अब कोई चीज़ सिस्टम के अंदर नहीं, जब तक कि उसको स्टेट नहीं आने देगी। पहले ऑप्शंस थे, अब हम ये कहते हैं कि अगर आप ऑप्शन देते हैं, ऐसे पैसे को बीच में लाते हैं जो डिक्लेयर नहीं है, तो उसके बाद ऐसे लोग जो 114 सेक्शन है इनकम टैक्स का, जो कि ये कहता है कि अगर आपकी 1000 सीसी से ज़्यादा की गाड़ी है, आपकी फॉरेन ट्रैवलिंग है, आपके पास प्लॉट है, आपके पास घर है, आपके एक्सपेंडिचर्स हैं, आपके यूटिलिटी के बिल्स 12 लाख से ज़्यादा हैं, तो अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न फाइल करें। नाउ द रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ द स्टेट कि ऐसा डेटा जो कमर्शियल मीटर्स का आपके पास है, जब स्टेट खुद कहती है कि हमें पता है कि 45 लाख कमर्शियल मीटर्स हैं, बंद कर दें। जो नहीं है आपकी इनकम टैक्स की रिटर्न फाइल करता, आप क्यों उसको काम करने दे रहे हैं? तो देखें, कहीं पर आपको स्टेट को अपनी रिट को इम्प्लीमेंट करना है, और जब स्टेट अपनी रिट को इम्प्लीमेंट करेगी तो वी होप कि हमारा टैक्स बेस बढ़ेगा। और टैक्स बेस के ना बढ़ने की एक जो सबसे बड़ी वजह है वो ये है कि लैक ऑफ फैसिलिटेशन है। मैं नॉर्मली एक बात ये कहता हूँ कि जो टैक्स नेट के अंदर आता है वो ये कहता है कि ऑडिट उसके लिए है, तमाम इंक्वायरी स्टेटमेंट्स, तमाम पेनल्टीज उसके लिए। यू हैव टू फैसिलिटेट द टैक्स पेयर। जब तक आप एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर को इज्जत नहीं देंगे, डिफ्रेंशिएट नहीं करेंगे। और एक और बात इसी ज़िम्रे में मैं आपसे बात करूं, अगर हम किसी से भी पूछें या मुझसे कोई पूछे कि एक टैक्स पेयर को क्या फ़ायदा है, तो मैं कहता हूं मैं फ़ायदा नहीं गिनवा सकता। ये मैं ज़रूर बता सकता हूं कि टैक्स पेयर के लिए पेनल्टीज़ कम है, नॉन टैक्स पेयर के लिए पेनल्टीज़ ज़्यादा है। तो सो वी हैव टू टेल देम कि आपके फ़वाइद ये हैं। हम जब तक फ़वाइद नहीं बताएंगे तब तक हमारा टैक्स बेस नहीं बने। लेकिन हाउएवर हमारी ये जिम्मेदारी है, कौमी जिम्मेदारी है कि हम सबको अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न को फाइल करना चाहिए। और जब तक हमारा टैक्स बेस नहीं बढ़ेगा तो उसी पैसे ने हमारे ऊपर खर्च होना। फिर एक और सवाल, जो टैक्स पेयर है वो ये कहता है कि अगर आप मुझसे टैक्स कलेक्ट करते हैं तो वो पैसा लगातेगा इन्वेस्टमेंट। ये एक बहुत बड़ा सवाल है। दूसरा, हमारे जो इस वक्त, अब मुझसे बहुत से इंटरव्यूज़ में एक सवाल ये हो रहे हैं कि पाकिस्तान का कर्जा बहुत ज़्यादा हो गया। तो बात ये है, हम पिछली हुकूमतों ने जो कर्जा लिया उसको सही जगह पे नहीं लगाया। अगर उसको प्रोडक्टिव जगह पे लगाया होता तो इनकम रेवेन्यू वहाँ से खुद आ रहा होता। हमें वाटर रिजर्वॉयर्स बनाने थे, हमें डैम्स बनाने थे, हमें इंडस्ट्रियल स्टेट्स बनाने थे, हमने नहीं बनाए। अगर वो बने होते, अब हम क्या करते हैं, हम कर्जा लेते हैं कर्जे का सूद अदा करने के लिए। यस, असूली तौर पे कर्जा इसलिए नहीं लिया जाता। कर्जा इसलिए लिया जाता है, जो आपकी इंडस्ट्रीज भी हैं वो कर्जा इसलिए लेती हैं कि उन्होंने अपनी एडवांसमेंट करनी होती है, उन्होंने अपने और एक्सपेंड करना होता है, एक्सपेंशन के लिए लेते हैं, वो सूद अदा करने के लिए। अच्छा काशिफ साहब, सिर्फ अगर बजट को सामने रखा जाए तो क्या ऐसी चीज़ें हैं जो आपको फील होती हैं कि गवर्नमेंट ने यहाँ गलत स्टेप लिया है, ये खुद गवर्नमेंट के लिए और आवाम के लिए भी नुकसानदेह होगा, यहाँ पर बेहतर चीज़ें करनी चाहिए थी? देखें, जिस तरीके से अब पेट्रोलियम लेवी भी बढ़ाने की बात हो रही है, उससे फ्यूल में भी इजाफा हो सकता है, और उसके अलावा जो अशियाए खुरो नोश हैं, रोज़मर्रा की जो डेली कमोडिटीज़ हैं, उन पर भी टैक्सेस लगाने की बात हो रही है। देखिए, मैंने यही कहा कि पिछला टारगेट 7,500 अरब रुपए का था, अगला टारगेट 9,200 अरब रुपए का। इंडस्ट्री बंद हो रही है, लोग आपके मुल्क से जा रहे हैं, इन्वेस्टमेंट आपके मुल्क से जा रही है, और हम अपने जो टैक्स का टारगेट है उसको बढ़ा रहे हैं। ये हो सकता है, बिल्कुल पॉसिबल है। मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि टैक्स का कोई भी टारगेट आप अचीव कर सकते हैं, डिवेल्यूएशन कर दें, क्योंकि आप इंपोर्ट बेस्ड कंट्री हैं। आप जब आप इंपोर्ट स्टेज पे टैक्सेस ड्यूटीज़ लेंगे तो आप, क्योंकि आपने डॉलर्स में टारगेट्स नहीं रखे होते, आपने रुपीज़ में टारगेट्स रखे होते हैं, तो रुपीज़ में टारगेट तो आप डिवेल्यूएशन से पूरे कर लेंगे। आप टैक्स को और बढ़ा दें, आप लेवी को और बढ़ा दें, क्या होगा भाई? अब यहाँ ही ये सवाल है कि हर शख्स जो ये कहा जाता है कि पाकिस्तानी टैक्स नहीं देते, मैं कहता हूँ ये गलत स्टेटमेंट है। हर पाकिस्तानी टैक्स देता है, लेकिन पाकिस्तानी अपनी टैक्स की रिटर्न को फाइल नहीं करता। अब आपका जो पर्टिनेंट क्वेश्चन है, हमने अगर अपने टारगेट्स को पूरा करना है, तो अगर आपको इनकम को बढ़ाना है तो आपको एक्सपेंडिचर्स को भी कम करना है। स्टेट को अपने एक्सपेंडिचर्स को कम करना चाहिए। आप जो फ्री यूनिट्स देते हैं, लेस्को देता है, सुई गैस देता है, क्यों देते हैं? आप 6 महीने के लिए इमरजेंसी लगा दें। आप इन तमाम चीज़ों को ख़त्म करें, जो आपके फ्री यूनिट्स हैं, आपके जो लाइन लॉसेज हैं उसको आप कवर करें। आप इन लॉस, आपकी जो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज हैं वो कुछ कंट्रीब्यूट भी नहीं कर रही इकोनॉमी में, लेकिन इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट कि वो पैसा आवाम के ऊपर लगे, वो पैसा आप चाहे आवाम को दे रहे हैं।
पिया ये है, स्टील मिल है, उन लोगों को उन्हें कंट्रीब्यूट करना चाहिए। मैं इस बात के खिलाफ नहीं हूँ कि आप उन्हें ना दें, लेकिन मैं इस बात के जरूर खिलाफ हूँ कि उनकी कंट्रीब्यूशन के बगैर आप उन्हें कंट्रीब्यूट तो दूर की बात, ये तो हमारे लिए सफ़ेद हाथी साबित हो रहे हैं ना। रोज़ाना अरबों रुपया मंथली बेसिस पे उनको कौमी ख़जाने से देना पड़ता है। सोल्यूशन आप समझते हैं अगर इनको प्राइवेटाइजेशन इनकी की जाए तो ये एक सोल्यूशन है? बिल्कुल, दिस इज़ द ओनली सोल्यूशन। हमें इनको प्राइवेटाइज करना चाहिए। और मैं एक बात ज़रूर कहता हूँ, जैसा कि परसों एक ऐलान हुआ कि हम अपनी मार्केटों को 8 बजे बंद कर देंगे। ज़रूर बंद करें, लेकिन कंसल्ट द स्टेक होल्डर्स। क्या आपने स्टेक होल्डर्स के साथ मशावरत की है? और दूसरा, क्या 8 बजे दुकानों का बंद कर देने से आप कहते हैं $1 अरब बचेगा, तो इज दिस द ओनली सोल्यूशन? इसके अलावा और भी बहुत से सोल्यूशंस हैं। आपको, अगर आप चाहते हैं कि आवाम आपका साथ दे, तो स्टेट को और भी खुद इक़दामात करने होंगे। हम और भी बहुत तरीके से अपनी एनर्जी को बचा सकते हैं। आप सोलर पे जा सकते हैं, आप नेट मीटरिंग के रेट को बढ़ा सकते हैं, ताकि, क्योंकि इन्वेस्टमेंट तो सोलर में इंडिविजुअल खुद अपनी करता है, वो स्टेट नहीं करती। हुकूमत सब्सिडी दे सोलर पे तो लोगों को इनकरेज होगा, आपकी एनर्जी बचेगी। अल्टीमेटली देखिए, हम क्या कहते हैं कि हमारा इस साल से पिछले साल $20 बिलियन के करीब हमारा फ्यूल का इंपोर्ट बिल था। हम उसको रिड्यूस करना चाहते हैं ना, तो अगर हम उसको रिड्यूस, अगर हम सोलर की तरफ जाएं और अगर हम हर ऐसे, हम उसको रिड्यूस ऐसे क्यों नहीं कर सकते कि ये जो इतने काफले में और इतने शाहाना प्रोटोकॉल में एक गाड़ी के साथ 15 गाड़ियां पीछे हैं और फिर वो फ्री फ्यूल उन्हें दिया जा रहा है, उनके प्रोटोकॉल को भी और हमारे जो स्टेट में बैठे हैं मिनिस्टर्स को भी, उनको भी, क्या उनको कम करने से फर्क नहीं पड़ेगा? देखें, बात ये है कि हमें जाना है कि हम किसको बेहतर तरीके से कर सकते हैं। हमारे पास फिर वही बात ना, क्या 8 बजे वाला एवेन्यू ही से ही बचत होगी? क्या सिर्फ मिनिस्टर्स के प्रोटोकॉल को कम करने से ही बचत होगी? शायद नहीं। हमें कुछ और करना है, हमें अपनी प्रायोरिटी को सेट करना है और हमें उसमें देखना है कि ज़्यादा एक्सपेंडिचर हमारा कहाँ। देखें, बजट, व्हाट इज़ बजट? हमने अगले साल का फोरकास्ट करना है ना। इनकम कहाँ से आएगी, एक्सपेंडिचर कहाँ से आएंगे? हमने इनकम का कर लिया कि भाई हम ऐसे ऐसे इनकम को बढ़ा लेंगे, तो हमें एक्सपेंडिचर्स को भी रिड्यूस करना है कि हम अपने एक्सपेंडिचर्स को कहाँ कहाँ रिड्यूस करेंगे। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो हमारे पास बहुत से ऐसे एवेन्यूज़ हैं। मैं शायद मेरी बात पसंद ना आए किसी को, कि हमारी जो असेंबलियों में मेंबरान बैठे हैं 6 महीने के लिए उन्हें तनख्वाह ना दें। आपका बहुत बड़ा, आपका बहुत बड़ा फर्क भी नहीं पड़ेगा, फर्क भी नहीं पड़ेगा। आपने कभी ये देखा है कि ऑपोजिशन हर बात पर बोलती है, लेकिन जब तनख्वाहें बढ़ानी होती हैं कोई एक ऑपोजिशन का बंदा उठकर नहीं कहता कि असेंबली में ऐसा ना किया जाए, तब हुकूमत और ऑपोजिशन ऑन वन पेज। देखिए, मैं क्या कह रहा हूँ, देखिए, हमें इस वक्त हमें ये समझना होगा हम सबको कि पाकिस्तान इस वक्त बहुत मुश्किल हालात से गुजर रहा है। हम बैठकर सिर्फ ये बात करते हैं कि वी आर गोइंग टू डिफ़ॉल्ट। खुदारा समझें कि डिफ़ॉल्ट का मतलब क्या है। फिर अगर खुदा ना खास्ता हम डिफ़ॉल्ट करके, तो फिर हम यहाँ नहीं बैठे होंगे, फिर हमारे पास ये लाइट नहीं होगी, हमारे पास फ्यूल नहीं आ रहा होगा। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि हमें बजट अगला ऐसा बनाना है। और हमें IMF अगर, और एक और बात, क्या अगर IMF हमें फंडिंग नहीं करेगा तो हम क्या हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएंगे? देयर इज़ नो प्लान बी, प्लान सी। हमें खुद कुछ नहीं करना। हमें क्या एक्सपेट्रिएट्स पाकिस्तानी हमें पैसा नहीं भेज सकते ज़्यादा, लेकिन बात फिर वो ये है कि वो हम पे ट्रस्ट नहीं करते। वो ये कहते हैं कि हम जो पैसा देते हैं वो पैसा कहाँ जाता है, वो आप पैसा कहाँ लगाते हैं। अगर वही पैसा आप सही जगह पे लगाएं, लेकिन स्टिल इज नेवर लेट, अभी भी लेट बिल्कुल नहीं है। सर, आपने बिल्कुल सही कहा है। लेकिन सर, अब असल चीज़ ये है कि हमारी इंपोर्ट्स बहुत ज़्यादा हैं एज़ कम्पेयर टू एक्सपोर्ट्स। तो हम अपनी एक्सपोर्ट्स को कैसे बढ़ा सकते हैं सर? इंडस्ट्रीज़ बंद हो रही हैं, मिल्स के आप हाल देख लें। तो इस तमाम तर तनाजुर के अंदर इन तमाम चीज़ों को अगर देखा जाए, तो क्या आपको एक चीज़ लगती है कि इतनी पोटेंशियल है पाकिस्तान के किसी एक डिपार्टमेंट में, किसी एक सेक्टर में, कि जिसमें हम एग्रीकल्चर की हम बात करते हैं, कॉटन की बात करते हैं, लेकिन अब तो ज़रूरी मुल्क का हमारा हाल ये है कि हमें वो भी बाज़ दफ़ा इम्पोर्ट करवाना पड़ता है। डॉक्टर को कभी ये नहीं कहना चाहिए कि बस अब आप मरने लगे हैं। तो इसलिए मुझे भी ये नहीं कहना चाहिए कि हमारी एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ सकती और हमारी एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ सकती। येस, व्हाट वी कैन डू, हमारी इंपोर्ट्स कम हो सकती हैं बाय इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन, बाय इंडस्ट्रियलाइजेशन। अब आप कहेंगे कि हमारी एक्सपोर्ट क्यों नहीं कम हो सकती, हम क्यों नहीं बढ़ सकती? हमारी एक्सपोर्ट इसलिए नहीं बढ़ सकती, हमारी इनपुट कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। हमें हमारा हर रॉ मटेरियल इंपोर्ट होता है।
ہمارے ایسے را مٹیریلز جو پاکستان میں نہیں بھی بنتے ان کے اوپر بھی ہم نے ریگولیٹری ڈیوٹی لگا رکھی ہے, ہم نے اس کے اوپر بھی ایڈیشنل کسٹمز ڈیوٹی لگا رکھی ہے. ڈیویلیویشن کی وجہ سے اس کی کاسٹ بہت زیادہ ہو گئی ہے. ہمارے روپی کو اصولی طور پہ 150 سے 250 کے قریب ہونا چاہیے. اب میں اس کی مثال یہ دیتا ہوں کہ اگر آپ کنورٹ کریں 150 پہ $1 کے اگینسٹ آپ فیول خریدیں تو 150 روپیہ ہوگا. اب اگر آپ اس کو 285 کریں گے تو آپ کی ساری ورکنگ $1 کے عوض 285 کے اوپر ہوگی. ہم نے تو ڈبل کر دیا. تو ہم کیسے کمپیٹ کریں گے؟ ہمارے جب آپ فیول امپورٹڈ فیول سے بجلی بنائیں گے تو آپ وہی کاسٹ لیں گے نا. اور اسی کو آپ ایکسپورٹ کو کیسے کمپیئر کرتے ہیں؟ آپ کیوں سری لنکا کی بات کرتے ہیں, آپ کیوں بنگلہ دیش کی بات کرتے ہیں, آپ کیوں انڈیا کی بات کرتے ہیں کہ ان کا جو یونٹ ہے بجلی کا اس کا یہ ریٹ ہے؟ ہمیں اپنے ریجن کے ساتھ کمپیئر کرنا چاہیے, لیکن ہم نہیں کر سکتے. ہم اس لیے نہیں کر سکتے کہ ہمارا روپی بہت ویک ہو گیا ہے. اس لیے جب تک ہمارا روپیہ اسٹرانگ نہیں ہوگا, یا ہمارے ملک میں انڈسٹری نہیں لگے گی, یا امپورٹ سبسٹیوٹ نہیں آئیں گے. اور وہ کب آئیں گے؟ جب آپ کے ملک کے اندر انڈسٹری لگے گی. اب آپ کے ملک انڈسٹری تب لگے گی جب بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ ہوگا. یس, میں تو یہ کہتا ہوں کہ آپ کے ملک کے اندر, ہمارے ملک کے اندر, ہمارے جو ایگزسٹنگ انڈسٹری ہے, ایگزسٹنگ انویسٹر ہے, وہ اس وقت اتنا شیکی ہوا ہے کہ وہ انویسٹمنٹ نہیں کر رہا. تو میں کسی غیر ملکی انویسٹر کو اپنے ملک میں آنے کی دعوت کیسے دوں گا؟ اب پچھلے دنوں جو ہمارے ملک کی جو ریپیوٹ گئی باہر, کیا ان حالات میں کوئی ہمارے ملک کے اندر انویسٹمنٹ کرے گا؟ کوئی بھی انویسٹمنٹ کرنا نہیں, کیا کوئی لوکل انویسٹر کرے گا؟ سو اٹ از دا نیڈ آف دا آر کہ ہمیں چارٹر آف اکانومی کو سائن کرنا ہے, پولیٹیکل سٹیبلٹی ہمیں دینی ہے اگر ہم اپنے ملک کے اندر اکنامک سٹیبلٹی لانا چاہتے ہیں. جب تک یہ اور ایک اور بات کروں, ہمارے سے زیادہ یہ ذمہ داری تمام پولیٹیکل پارٹیز کی ہے کہ انہوں نے ملک کو بچانا ہے. ہم تو ساتھ ہیں, ہم تو فیصلے پہ امپلیمنٹ کرنے والے ہیں, فیصلہ کرنے والے ہم نہیں ہیں. تو جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے انہیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ کسی بھی پارٹی کے آنے یا کسی بھی پارٹی کے جانے سے اکانومی کا پہیہ نہیں رکنا چاہیے. اچھا, when you met اسحاق ڈار صاحب تو ان کی طرف سے مطلب he was confident, he was very positive, ان کا جیسچر بہت اچھا تھا, ان کا باڈی لینگویج بہت اچھا تھا. انہوں نے ہماری پوری بات کو سنا. جب تک ہمارے ممبرز, کیونکہ میرے ساتھ ایک اور فیصل آباد چیمبر تھا, جب تک لاہور چیمبر اور فیصل آباد چیمبر کے تمام ممبرز باتیں کرتے رہے, وہ بات کو سنتے رہے. انہوں نے بالکل یہ نہیں کہا کہ میں آپ کی بات نہیں, اور انہوں نے یہ بھی عندیہ دیا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایسا بجٹ دیں جس سے آپ کے ہمارے ملک کے اندر انویسٹمنٹ آئے. آئی تھنک کہ وہ بھی کچھ ایسی پالیسیز لانے کو سوچ رہے ہیں کہ انویسٹمنٹ کا جو ہمارے ملک کے اندر ہے وہ تھوڑا سا رجحان بڑھے اور انویسٹمنٹ ہمارے ملک کے اندر. بٹ ہاؤ از دیٹ پاسبل؟ بیکاز ابھی تو یہاں کی جو انڈسٹریز ہیں, آپ یہ دیکھیے بہت سی ایسی انڈسٹریز ہیں جو کہ بند ہوئی ہیں, اور وہ سارا پیسہ انویسٹ کہاں کیا ہے؟ بنگلہ دیش میں, انڈیا میں, کیونکہ وہاں پر ایسی اپرچونیٹیز ہیں کہ وہاں پر کاسٹ انہیں کم آ رہا ہے. ہمارے ریجن میں ہم ایک جو چیز خود کی بنا رہے ہیں, میڈ ان پاکستان, چاہے ہم را مٹیریل کو امپورٹ کر رہے ہیں باہر سے, اس سے ہاف پرائس پہ چائنا آپ کو دے کر انٹرنیشنل مارکیٹ میں دے رہا ہے. تو کوئی بھی انسان جو کہ باہر بیٹھا ہوا ہے, اگر ہم نے اپنے ڈالرز بڑھانے ہیں اور ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے, تو وہ مہنگی پاکستان کی چیز کیوں لے گا؟ وہ تو سستی لے گا. سستی لے گا. دیکھیں, میں نے شروع میں یہ کہا کہ اس وقت ہمیں ڈالرز کی ضرورت ہے, اور ڈالر کا رنگ گرے, بلیک, وائٹ نہیں ہوتا, ڈالر گرین ہوتا ہے. تو ہمیں گرین ڈالر چاہیے ہے, وہ جس طرح سے بھی ہماری کٹی میں آ جائے. اور انسپائٹ کہ ہم کسی سے جا کر مانگیں, ہمیں پہلے اپنے لوگوں سے مانگنا چاہیے, بیکاز ہم ڈیکلیریشن بھی چاہتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا سسٹم اپ گریڈ ہو. اگر ایک اندازے کے مطابق 10 سے 12 بلین ڈالرز اگر ہم کوئی ڈیکلیریشن دیتے ہیں, اگر ہم کانفیڈنس دیتے ہیں کہ آپ سے سوال جواب نہیں ہوگا, تو حکومت کو پیسے چاہیے, ہمیں چاہیے ہیں پیسے. تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ہم کچھ ایسی اسٹریٹجیز شارٹیسٹ ٹرم, کیونکہ پہلے تو ہم شارٹ, میڈیم اور لانگ ٹرم کی بات کرتے تھے, میں تو کہتا ہوں اب شارٹیسٹ ٹرم چاہیے, کیونکہ ہم اس سٹیج پہ ہیں کہ ہمارے ریوائول کی اور سروائیول کی ہماری ویری آنیسٹ. ہم عام پبلک کے پاس تو ڈالرز نہیں ہے نا, ہمارے پاس تو ریزروز نہیں ہے نا. جو بگ فشرز بیٹھے ہوئے ہیں, ڈالرز بھی انہی کے پاس ہیں, ڈکلیئر بھی انہوں نے کرنا. بات یہ ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ جب آپ وینٹیلیٹر پہ ہوتے ہیں تو پھر آپ کو میڈیسن چاہیے ہوتی ہے. اس وقت ہم وینٹیلیٹر پہ ہیں, ہمیں میڈیسن. اس بات کو اب چھوڑ دیں
کہ مچھلی بڑی ہے یا مچھلی چھوٹی ہے. آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ عام پبلک کے پاس پیسہ نہیں ہے, وہ تو لیکن عام پبلک کے $100 بھی لینے جائے تو نہیں لیکن ملے عام گا. پبلک کے پاس ایسا کیپٹل ضرور ہے جو اس نے ڈکلیئر نہیں کر رکھا. تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ہم اب, کیونکہ میں بار بار اب ایک بات یہ کہتا ہوں, سسٹمز بہت اپ گریڈ ہو گئے ہیں, سسٹمز بہت انٹیگریٹ ہو گئے ہیں, ہماری ہر انفارمیشن ہمارے CNIC کے اگینسٹ ہے, ہم کوئی چیز اب چھپا نہیں سکتے. تو ایسی پراپرٹی, ایسا کیپٹل, ایسی انویسٹمنٹ, ایسے بینک اکاؤنٹس جو ابھی تک ہماری پبلک نے شو نہیں کیے, انہیں ہمیں ڈکلیئر کرنا چاہیے. انہیں ڈکلیئر کرنا ہوگا یقیناً. یہ تو اس کا ایک حل ہے. اس کے علاوہ بے شمار ایسی آپشنز ہیں جن پر عمل درآمد کر کے ہم اپنی اکانومی کو بہتر کر سکیں. لیکن اصل چیز پھر وہی آتی ہے کہ ترجیحات کیا ہیں. گورنمنٹ کی ترجیحات ہی سمت کا تعین کرتی ہیں. خیر, بہت شکریہ سر آپ کا, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آگے بڑھتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں اور خدیجہ شاہ کا ذکر کرتے ہیں. بالکل 9 مئی کے واقعے کی ہم نے ڈسکشن میں بھی ذکر کیا ہے. 9 مئی کے بعد بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہیں گرفتار کیا گیا ہے, جن میں خدیجہ شاہ بھی ایک ہیں. اور اب ہوا یہ ہے کہ ان کے پاس چونکہ ڈوئل نیشنلٹی ہے تو کونسلر رسائی مانگی گئی ہے امریکہ کی جانب سے. خدیجہ شاہ کے لیے کونسلر رسائی مانگی گئی ہے. ڈوئل نیشنلٹی ہونے کا یہ تو ویسے فائدہ ہے. ابھی وہ حراست میں ہے کیونکہ توڑ پھوڑ کے واقعات میں. اور اچھا, یہ کونسلر رسائی, اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا ریمنڈ ڈیوس کا. ریمنڈ ڈیوس ایک امریکن نیشنل تھا جس نے یہاں پہ 2 پاکستانیوں کا مرڈر کیا تھا, اور اس کے بعد تب بھی امریکہ نے کونسلر رسائی مانگی تھی. اور راتوں رات جس طرح ہماری گورنمنٹ کو, تو اس وقت کو کیا کہنا, پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی, اور اس کے بعد جس طریقے سے پھر ان کو ایک پرائیویٹ جیٹ کے اندر ان کو بھجوا دیا گیا. تو امریکہ نے کونسلر رسائی تو مانگی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم توقع کرتے ہیں کہ انصاف کے تمام تقاضے پورے کیے جائیں گے, انصاف کو جو ہے نا پریویل ہوگا اور انصاف کو میک شور کیا جائے گا. لیکن جتنا بڑا ہائی پروفائل شخصیت ہے, جس طرح سے ان کا بیک گراؤنڈ ہے خدیجہ شاہ کا, اور وہ خود بڑی ایک سکسیسفل بزنس وومن ہے, تو یہ ساری چیزیں پھر آئی گیس کسی عام شہری کے لیے تو کوئی ایسا کبھی ہو نہیں نہ سکتا. عام شہری کے لیے ہو بھی نہیں سکتا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی چیز ہے کہ آپ ٹھیک ہے کونسلر رسائی مانگے, لیکن یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ بھی تو ہے نا. اگر شی از ڈوئل نیشنل تو پاکستان کے اندر ہی انہوں نے قانون کی خلاف ورزی بھی کی ہے, تو اس کے حوالے سے بھی دیکھنا ہوگا. بٹ ماضی میں جو کچھ ہوتا رہا ہے تو ابھی وہ ہے. ویسے بھی ہمارے یہاں پر تو یہ سکہ رائج الوقت ہے, یہ رواج ہے کہ جو ذرا طاقتور ہوتا ہے اس کو پھر بھی کہیں نہ کہیں لیوریج مل جاتی ہے. غریب کے لیے اور قانون ہے اور امیر کے لیے اور قانون ہے. بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید. کچھ بات کریں گے سیاست کی. تو سیاست میں بڑی ہلچل ہے, اور ہلچل کا محور و مرکز صرف 2 شخصیات ہیں. ایک آصف زرداری صاحب, دوسرے ہیں جہانگیر ترین صاحب, جنہوں نے استحکام پاکستان کے نام سے نئی پولیٹیکل پارٹی کا اضافہ کیا ہے. ویسے تو پاکستان میں جتنی سیاسی جماعتیں ہیں اتنی کسی پوری دنیا میں بھی اکٹھی کرے تو اتنی پوری دنیا کی سیاسی پولیٹیکل پارٹیز نہیں ہوں گی جتنی پاکستان میں رجسٹرڈ ہیں. اور اب یہ نیا اضافہ ہوا ہے جہانگیر ترین صاحب کی صورت کے اندر, اور بالکل بھی اس کو لائٹر لینے کی ضرورت نہیں ہے. بڑی ہیوی ویٹس کل وہ لوگ وہاں پر موجود تھے جن کے بارے میں توقع نہیں کی جا سکتی تھی, اور اس سے پتہ لگ رہا ہے وفاداریاں تبدیل ہوتے کل ہی تو ہم نے دیکھا آفیشلی وفاداریاں کیسے تبدیل ہوئی. وہ لوگ اس ہمیں میٹنگ میں, اس ملاقات میں دیکھنے کو آئے, تو جن کو دیکھ کے لگتا ہے کہ یہ پارٹی بڑی ہلچل مچا سکتی ہے. الیکٹیبلز کے حوالے سے بھی بات کریں اور ویسے بھی بات کریں, علیم خان صاحب, فواد چوہدری, عمران اسماعیل, علی زیدی, مراد راز صاحب, نام لیتے جائیں, ایک طویل فہرست ہے. اور مزید بھی ابھی وہ ہیں کہ جو منتظر ہیں, جو آنے کے لیے قطار میں لگے ہوئے ہیں. ابھی مزید ہوگی, ابھی یہ نظر کرم مزید ہوگا, کیونکہ اس سے پہلے جہانگیر ترین اسلام آباد سے جب آئے تھے تو یہ کہا جا رہا تھا کہ کچھ اچھی گڈ نیوز لے کر وہ اسلام آباد سے واپس لاہور آئے ہیں. لاہور آتے ہی ہم نے دیکھ لیا ایک تو پارٹی کا نام فائنل ہو گیا, اور پھر پارٹی میں وہ لوگ آ گئے جو کہ کہتے تھے کہ ہماری تو وفاداریاں کوئی تبدیل کروا نہیں سکتا ہے, اور ہمارا جینا مرنا ایک ہی جماعت کے ساتھ ہے. تو ابھی دیکھیے, ابھی ایک نئی جماعت میں یہ سب چلے گئے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں آصف علی زرداری نا وہ کوئی اتنا لائٹ ویٹ لینا نہیں چاہیے, کیونکہ آصف علی زرداری بالکل بہت کمالات دکھا بھی رہے ہیں, ان کو بھی ہیں. اگنور نہیں کیا جا سکتا. فیصل حیات جوانا صاحب جو کہ جے کے ٹی جہانگیر ترین گروپ کے سینئر رہنما ہیں, وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ فیصل حیات صاحب آپ کے وقت کا. فیصل صاحب, سب سے پہلے تو مبارک ہو, نئی پولیٹیکل پارٹی آپ لوگوں کی وجود میں آئی ہے استحکام پاکستان کے نام سے.
سر میں یہ سوال کروں گا کہ استحکام پاکستان نام کی پولیٹیکل پارٹی کے قیام کا مقصد کیا ہے، نظریہ کیا ہے اس کا؟ کیونکہ پاکستان میں تو بے شمار پولیٹیکل پارٹیز ہیں، رائٹ کی بھی ہیں، لیفٹ کی بھی ہیں، تو پھر کیا ضرورت پڑی کہ ایک نئی جماعت معرض وجود میں آئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کافی دنوں سے لوگ جو ہیں جہانگیر خان ترین صاحب کی شخصیت جو ہے وہ آپ 2002 سے لوگ ان کو جانتے ہیں، اور 2010-11 میں جب انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کیا تو اس وقت بھی میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کی جو تحریک انصاف پاکستان تحریک انصاف کی صورتحال تھی تو چند لوگ وہاں پر موجود تھے. انہوں نے دن رات محنت کر کے اس نتیجے پر پہنچایا کہ 2018 میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم بنے، اور وزیر اعظم بننے کے بعد جو جہانگیر خان ترین صاحب کے ساتھ عمران خان صاحب کا ایٹیٹیوڈ تھا، چند ہی دنوں میں جو چیزیں ہیں وہ بڑی کلیئر ہو گئی، اور انہوں نے اپنا ایک گروپ بنا لیا. اس گروپ میں لوگ حکومت میں ہونے کے باوجود اس شخص کے ساتھ کھڑے ہو گئے جو کہ ایک ڈسکوالیفائی تھا، عملی طور پر سیاست میں حصہ نہیں لے سکتا تھا. تو یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ لوگوں نے اقتدار کو چھوڑ کر جہانگیر خان ترین کے ساتھ اپنا وقت جو ہے وہ گزارا. تو یہی وجہ ہے کہ لوگوں کو جہانگیر خان ترین پر اعتماد تھا، اور اس اعتماد کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں. اچھا فیصل صاحب، آپ نے اعتماد کی بات کی ہے سر، لیکن معذرت کے ساتھ اس گروپ میں وہ تمام لوگ ہیں جنہوں نے جب بھی وفاداریاں بدلی ہیں انہوں نے یہی کہا ہے کہ ہمیں اس پولیٹیکل پارٹی پر اعتماد تھا، ہمارا جینا مرنا نظریہ ان کے ساتھ ہے، لیکن پھر نظریہ ضرورت کے تحت انہوں نے وفاداریاں بدلی ہیں. تو سر یہ تو وہی لوگ ہیں جو اس سے پہلے دوسری پارٹیز میں تھے، بس جھنڈے بدلے ہیں، انتخابی نشان بدلے ہیں، لوگ تو وہی ہیں. دیکھیں میں یہی اگر آپ میری بات مکمل ہونے دیتے تو شاید کلیئرٹی آ جاتی. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جب لوگ تحریک انصاف عروج پہ تھی، جب تحریک انصاف کی حکومت پاکستان میں اور پنجاب میں موجود تھی، تو اس وقت لوگوں نے جہانگیر خان ترین کا ساتھ دیا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جہانگیر خان ترین کے ساتھ جب ان کا کیس چل رہا تھا تو سٹنگ وزراء جو ہیں، سٹنگ ایڈوائزرز جو ہیں، وہ سٹنگ ایم پی ایم ایل ایز جو ہیں، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ان کے کیس جایا کرتے تھے. آپ نے جو سوال کیا کہ نظریہ ضرورت کے تحت لوگوں نے وفاداریاں تبدیل کی، میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ دیکھیں 2020 میں کیا نظریہ ضرورت تھی، اس وقت تو جو ہے لوگ اقتدار کی طرف بھاگنا چاہتے تھے، لوگ اقتدار کی طرف جانا چاہتے تھے، لوگ تو چاہتے تھے کہ ہم حکومت میں رہیں، لیکن لوگوں نے اس وقت بھی کچھ پارلیمنٹیرینز نے جہانگیر خان ترین صاحب کا ساتھ دیا. جو آج بات ہے، جو 9 مئی کے بعد واقعات ہوئے، آپ اس کو نظریہ ضرورت کہیں گے. میں افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ جو سر 9 مئی کے واقعات کو نظریہ ضرورت نہیں کہا. سر 9 مئی کے واقعات کو تو بالکل بھی ہم نے نظریہ ضرورت نہیں کہا. میں تو ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں، ان چہروں کی بات کر رہا ہوں جنہوں نے شمولیت. جی یہی تو میں بات کر رہا ہوں کہ دیکھیں جب اتنا بڑا ایک ثانیہ ہو گیا، اتنا بڑا واقعہ ہو گیا جو پاکستان کے دشمن نہ کر سکے، ایک سیاسی جماعت نے وہ کر دیا، تو اس کے بعد تو لوگوں کی یہ سوچ تھی کہ ہم کھڑے کہاں ہیں. لوگوں نے اپنے گریبان میں جھانکا کہ ہم کس کے ساتھ ہیں. تو اس وجہ سے ان دوستوں نے فیصلہ کیا کہ ہمیں ایک اپنی جماعت بنانی چاہیے، اور اس جماعت کا مقصد جو ہے وہ یقیناً جو ہے وہ پاکستان کا استحکام ہے، پاکستان میں اسٹیبلٹی ہے، پاکستان کی اکانومی کو بہتر کرنا ہے، پاکستان کی عملی سیاست میں اپنا ایک کردار ادا کرنا ہے. تو ان لوگوں کی مشاورت کے ساتھ استحکام پاکستان پارٹی جو آج باقاعدہ طور پر اناؤنس ہو جائے گی، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نظریہ ضرورت نہیں. ٹھیک ہے فیصل صاحب، مزید ضرورت ہے. رائٹ، وی گاٹ یور پوائنٹ. آگے کیا ارادہ رکھتے ہیں کہ کس ملک بھر میں ہی یہ پارٹی ایکٹیو ورکرز کی طرح کام کرے گی، یا صرف جنوبی پنجاب؟ کیونکہ موسٹ آف الیکٹیبلز وہ تو جہانگیر ترین کے ساتھ ہیں جنوبی پنجاب سے، تو صرف پنجاب کو ہی ٹارگٹ کیا جائے گا یا ملک بھر میں فوکسڈ کیا ہے؟ اینڈ سیکنڈلی جہانگیر ترین صاحب تو نااہل ہے نا، تو کیا اب کوئی پٹیشن وغیرہ بھی فائل کی جائے گی ان کی اہلی کے لیے؟ اور آگے ہوگا کیا سٹیٹس دیا جائے گا؟ کون چیئرمین ہوگا، کون صدر ہوگا، کون وائس چیئرمین ہوگا؟ دیکھیں اس پارٹی میں ابھی کچھ جو ہے، جہاں تک جہانگیر خان ترین صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن کی بات ہے، تو یہ تو بڑی کلیئر سی بات ہے کہ انہیں
جو ہے اس وقت قربانی کا بکرا کس نے بنایا، یہ بھی لوگوں کو پتا ہونا چاہیے. وہ بیلسنگ ایکٹ کس لیے کیا گیا یہ بھی لوگوں کو پتا یقیناً پتا ہوگا جو سمجھدار لوگ ہیں. اس لیے میں تو سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کو بھی جو ڈسکوالیفائی کیا گیا وہ بھی ان کے ساتھ سراسر زیادتی تھی. لائف ڈسکوالیفیکیشن جو ہے وہ صرف اس بات پر کر دی جائے کہ آپ نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی. آپ لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن صرف اس بات پر کی جائے کہ آپ نے جو ایسٹس ڈکلیئر کیے ہیں اس میں ایک ٹرسٹی پراپرٹی جو ہے اس کو مینشن نہیں کیا. تو یہ تو ویسے ہی میں قانون کا کیا کہتے ہیں اسٹوڈنٹ ہونے کی حیثیت سے یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو ان کے ساتھ سراسر زیادتی ہے. تو ڈیفینیٹلی ہم اس پہ پٹیشن فائل تو پٹیشن آلریڈی جو ہے وہ فائل ہوئی بھی ہے اور اس پہ ہماری لیگل ٹیم جو ہے پورا فوکس کر کے انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں میاں نواز شریف صاحب کی بھی ڈسکوالیفیکیشن ختم ہونی چاہیے جو لائف ٹائم ہے. اور اچھا فیصل صاحب، مزید کون کون سے لوگ منتظر ہیں؟ کیا پیپلز پارٹی PMLN کے یہاں سے بھی لوگ ہیں آپ کے ساتھ رابطے میں؟ مستقبل میں آپ لوگوں کو جوائن کر سکتے ہیں؟ لیکن بالکل لوگ کافی سارے لوگ رابطے میں ہیں اور اس میں کوئی شک والی بات نہیں کہ آنے والے دنوں میں دیکھیں جب بھی کسی بھی پارٹی کا سٹارٹ ہوتا ہے یا پارٹی کوئی بنتی ہے تو اس میں اتنے لوگ شامل عام طور پہ نہیں ہوتے جتنے جہانگیر خان ترین صاحب کی پارٹی میں لوگوں نے شمولیت اختیار کی. ابھی تو باقاعدہ اعلان ہی نہیں ہوا تو لوگ بہت سارے رابطے میں ہیں. جب یہ پارٹی باقاعدہ طور پہ آج جس طرح کے اس کی اناؤنسمنٹ ہو جائے گی تو ہونے کے بعد مزید کانسٹیچوئنسی وائز نہ صرف آپ نے جنوبی پنجاب کی بات کی، اس میں تو جو ہے وہ سندھ سے بھی لوگ ہوں گے، اس میں KPK سے بھی لوگ آ رہے ہیں، اس میں پنجاب سے ہیں اور یہ باقاعدہ طور پر پولیٹیکل پارٹی ہوگی. ویسے صاحب کوئی پرومیننٹ فگر کوئی نام آپ کوئی شیئر کر سکیں سر ہم سے، کوئی پرومیننٹ فگر جو آپ کو مزید جوائن کرنے والا ہے؟ اور دوسرا یہ بھی بتائیں کہ اربن ایریاز میں بھی کیا تمام ایریاز سے آپ کے لوگ الیکشنز کنٹیسٹ کریں گے یا پھر آپ سمجھتے ہیں جو الیکٹیبلز ہیں مخصوص جنوبی پنجاب یا اسے جو دیگر ایریاز ہیں وہاں سے ہی صرف وہ الیکشن لڑیں گے؟ لیکن میں پورے پاکستان کی بات کر رہا ہوں. میں صرف کوئی ایک سرٹن ایریا اس میں اربن بھی ہے، اس میں رورل ایریا بھی ہے. اور آپ اگر اربن کی بات کریں تو علی عمران صاحب جو ہیں وہ اس پارٹی کے میں سمجھتا ہوں کہ سیکنڈ ہماری لیڈرشپ ہے. ان کا تعلق بھی اربن ایریا سے ہے. مراد راز صاحب ہیں وہ بھی اربن ایریا سے بلانگ کرتے ہیں اور چودھری صاحب بھی اربن ایریا سے بلانگ کرتے ہیں. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ صرف یہ کوئی رورل ایریا کی یا جنوبی پنجاب کی پارٹی ہوگی. ڈیفینیٹلی اس پارٹی کا تعلق جو ہے وہ رورل ایریا سے بھی ہوگا، اس کا اربن ایریا سے بھی ہوگا، اس کا تعلق خیبر پختونخوا سے بھی ہوگا. یہ پارٹی انشاءاللہ ایک دن آپ کو سہل سمندر سے لے کے جو ہے گلگت تک آپ کو نظر آئے گی. رائٹ، ٹھیک ہے، بہت شکریہ فیصل حیات جوانہ ہمارے ساتھ. ان کا یہی کہنا ہے کہ بڑے لوگ مزید ابھی قطار میں ہیں جو کہ استحکام پاکستان پارٹی کے قافلے میں شامل ہونا چاہتے ہیں. ابھی ایک خبر آپ سے شیئر کرتے ہیں سوات سے. افسوسناک خبر ہے یہ، جہاں منگورا سبزی منڈی کے قریب نامعلوم افراد کی فائرنگ سے 2 پولیس اہلکار شہید ہو گئے ہیں. دونوں اہلکاروں نے جب انہیں ہاسپٹل لے کر جا رہے تھے تو راستے میں دم توڑ دیا ہے. پولیس ذرائع کے مطابق حملہ آور فرار ہوتے ہیں جن کی تلاش اس وقت جاری ہے اور فائرنگ کا یہ واقعہ کچھ ہی دیر پہلے پیش آیا ہے. منگورا سوات میں سبزی منڈی کے قریب جو ناکے پر پولیس آفیسرز تھے ان کو ٹارگٹ کیا گیا، ان پر فائرنگ کی گئی ہے. حملہ آور خود تو فرار ہو گئے ہیں، تلاش ان کی جاری ہے، لیکن وہ جو لوگ موجود تھے وہاں پر ارد گرد انہوں نے فوری طور پر ان پولیس آفیسرز کو ہاسپٹل لے جانے کی کوشش کی لیکن وہ راستے میں ہی دم توڑ گئے. دونوں پولیس اہلکاروں کو اسپتال لے جاتے ہوئے ان کے راستے میں ہی انہوں نے دم توڑا. منگورا سبزی منڈی کے قریب نامعلوم افراد کی جانب سے یہ فائرنگ کی گئی ہے جس کے نتیجے میں 2 پولیس اہلکاروں نے جامِ شہادت نوش کیا ہے. حملہ آور موقع سے فرار ہو گئے ہیں جن کی تلاش کا عمل جاری ہے. سوات منگورا سبزی منڈی ہے جہاں پر یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے جس کے نتیجے میں 2 پولیس اہلکاروں نے جامِ شہادت نوش کیا ہے. ہمیں لینی ایک بریک، حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد.
ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। सियासी दर्जा हरारत तो उरूज पर है, लेकिन मुझे तो मौसमी दर्जा हरारत भी कुछ बदलता हुआ नजर आता है। जिस तरह हमारा सियासी दर्जा हरारत जो है ना मुसलसल बदल रहा है, तब्दील हो रहा है, तो मौसमी दर्जा हरारत जो है ना वो भी इसी तरह मुसलसल बदल रहा है। सिचुएशन तब्दील हो जाती है। वो कहते हैं ना, बदलता है रंग आसमान कैसे कैसे, ये हम मुहावरतन यूज करते थे, लेकिन आसमान सच में किसी भी वक्त रंग बदल देता है। अभी धूप होती है, बारिश हो जाती है, और ये जो शदीद गर्म मौसम में इस तरह से यालाबारी होना, ओले पड़ना, बारिश होना, तो ये एनवायरनमेंट चेंज की तो अलामत है ही है, जिसकी वजह से पाकिस्तान बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है। लेकिन याद होगा लास्ट टाइम भी जितनी शदीद बारिशें हुई थी और उसके बाद पाकिस्तान को कितना नुकसान उठाना पड़ा था इस सैलाब की वजह से। तो दुआ है कि उस तरह से तो बिल्कुल बारिशें हो ही ना। लेकिन ये खुद क्लाइमेट चेंज एज इट सेल्फ बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है पाकिस्तान में। मुस्तकबिल में क्या मौसम रुख इख्तियार करेगा और मौसमी हालात क्या होंगे, इसी पर बात करने के लिए चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सरदार साहब आपके वक्त का। सरफराज साहब बताइएगा, क्या लग रहा है अब आपको आइंदा आने वाले दिनों में मज़ीद बारिशें मुतवक्के हैं, क्योंकि फलों का सीज़न है, आम दरख्तों पर आम लगे हुए हैं, तो ऐसे में यालाबारी का होना भी हमारी फसलों के लिए भी बहुत नुकसानदेह है। जी बहुत शुक्रिया। देखिए, ये जो स्पेल चल रहा था ये बुनियादी तौर पे वही वेस्टर्ली वेव अभी तक चल रही है, जो कि काफ़ी गैर मामूली चीज़ है, अनयूजुअल है कि जून के महीने में, मई में भी 4 वेस्टर्ली वेव्स आई जिन्होंने अच्छी तेज़ बारिश बरसाई, यालाबारी भी हुई, बहुत आंधियाँ भी चली, और अभी जून में भी वो सिलसिला तकरीबन चल ही रहा है वक्फे वक्फे से। गो के उतना मुसलसल नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ इलाकों में खासी तेज़ यालाबारी अभी भी हो जाती है। तो वैसे इसमें अब कमी आएगी इसकी शिद्दत में। अगले 2-3 दिन तो दो एक दिन है मेरे ख्याल में, और आज 8 जून और कल तक, तो फिर 2-3 दिन का गैप होगा, गर्मी बढ़ जाएगी, और उसके बाद फिर 14-15 तारीख से जो प्री मानसून बारिशें होती हैं, जो ईस्टर्ली विंड्स की वजह होती हैं हमारे यहाँ, फिर उन बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। लेकिन उतनी शिद्दत की बारिशें फिलहाल अब आगे नहीं है कि हो चुकी हैं। सरदार साहब, अभी तो प्री मानसून सीजन स्टार्ट होना है, लेकिन पहले ही मई के महीने में ऑलमोस्ट कोई 60 साल के बाद इस तरह से हुआ है कि 127% ज़्यादा बारिशें देखने को मिली हैं, और ये रिकॉर्ड हुआ है। मतलब इतनी ज़्यादा यालाबारी, मई तो गर्म तरीन होता है, और फिर जून में भी जो बारिशें हो रही हैं। हाँ, तो ये तो फिर आगे मौसमियाती असरात किस तरह से आएंगे। हम तो एग्रीकल्चर लैंड है, हमारे तो फसलें बागात तबाह हुए हैं, इससे आगे मौसम रुख बदल रहा है। जी, इसमें बिल्कुल असल में जो मैंने आपको बताया ना कि मई में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का आना, यानी 4 ऊपर तले आए सिस्टम, और उन्होंने अच्छे खासे यानी एक हफ्ते पर तकरीबन मुहित रहे। यानी मई के से गुजरे थे कि जिसमें खुश मौसम रहा, अदरवाइज बारिशें ही होती रहीं। हालांकि मई गर्म 3 महीनों में से होता है, लेकिन चूँकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस इतनी तवातुर से आए, जो कि गैर मामूली चीज़ है। यानी अमूमन ये होता है कि मार्च तक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस रहती हैं पाकिस्तान, उनका एक तस्वीर होता है पाकिस्तान के ऊपर से, और अप्रैल और मई नहीं हो इतनी तवातुर से आए। तो ये तरह से इंडिकेट करता है मुस्तकबिल में, यानी क्लाइमेट चेंज की वजह से ना एक्सट्रीम इवेंट्स बढ़ गए हैं, तो अब कोई भी चीज़ का भी आप एक तरह से चांस रहता है उसका तवक्को कर सकते हैं। तो ऐसे भी यही को हम एक्सट्रीम इवेंट्स कहते हैं। कभी तो गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, कभी बारिशें बहुत ज़्यादा हो जाती है, कभी बिल्कुल नहीं होती। तो इस लिहाज से इनकी फ्रीक्वेंसी बढ़ी है एक तरह से। सरदार साहब, बहरा अरब की जानिब से भी समुद्री तूफान का खदशा था, पाकिस्तान में भी, इस हवाले से क्या इतलात हैं आपके पास? कोई खदशा है अभी भी? नहीं, अभी तो पाकिस्तान के किसी कोस्टल पट्टी को कोई ख़तरा नहीं है, लेकिन जब तक मौजूद है समंदर में वो, और उसका फ़िलहाल तो ट्रैक नॉर्थ वेस्टवर्ड है, शुमाल मगरब की जानिब है, और अगर शुमाल मगरब की जानिब भी मुसलसल रहता है आखिर तक, तो फिर तो ओमान के साहिल की तरफ निकलेगा वो। लेकिन बाज़ औक़ात ये होता है, अभी वो कराची से 1200 किलोमीटर जनूब में मौजूद है, तो जैसे वो ऊपर मज़ीद ट्रैवल करता हुआ आएगा, कोई 3 दिन और, कम अज़ कम 3 से 4 दिन और उसको लगेंगे, जब हमारी जो समुद्री हदूद होती हैं 20 डिग्री नॉर्थ से ऊपर जब शुरू होता है, तो वहाँ जब आता है तो अमूमन वो फिर बाज़ औक़ात होता है, आजकल की क्लाइमेटोलॉजी होती है कि वो रिकर्व करे नॉर्थ ईस्टवर्ड उसका ट्रैक हो जाता है। अगर ये होता है तो फिर हमारे कोस्टल पट्टियों, कोस्टल जो एरियाज़ हैं, कराची, सिंध और बलूचिस्तान, यहाँ पर गर्मी ज़ाहिर है, पहले तो गर्मी बढ़ जाती है, सी ब्रीज़ उसके अंदर ट्रैप होने की वजह से, कट ऑफ होने की वजह से,
اور پھر تیز ہوائیں چلنے اور کچھ گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے کا امکان ہو سکتا ہے، لیکن یہ سارا مشروط ہے اس کے ٹریک کے اوپر. فی الحال تک تو اس کا ٹریک غالب امکان یہی ہے کہ عمان کی طرف ہی زیادہ رہے گا. ٹھیک ہے سر، پری مونسون سیزن کب سے سٹارٹ ہوگا اور کس منتھ میں بارشیں زیادہ متوقع ہیں، ان دا منتھ آف جولائی اور اگست؟ دیکھیں پری مونسون ہمارے یہاں عموماً اس میں ہوتا ہے وسط جون سے شروع ہوا کرتا ہے، تو اس سال بھی یہی امکان ہے کہ 13 یا 14 جون سے، یعنی اگلے 1 یا 2 دن تو یہی جو ویسٹرن ڈسٹربنس کی وجہ سے یا کوئی لوکل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اس کی وجہ سے بارشیں کہیں کہیں ہوں گی، خاص کر سنجاب میں اور ایسٹرن جو پٹی ہے اس پر، اور اسی طرح سے اوپر کے پی کے کچھ علاقوں میں. پھر آگے 2-3 دن 3 سے 4 دن کا وقفہ ہوگا، اس میں کوئی اتنی خاطر خواہ بارش نہیں ہوگی، ایک کا دو کا جگہوں پہ تو ہو سکتی ہے، لیکن 14 یا 15 جون سے پھر پری مونسون بارشوں کا امکان دکھائی دیتا ہے، خاص کر سینٹرل پنجاب ہو گیا، ساؤتھ پنجاب اور پھر نارتھ کی طرف ان علاقوں میں. اچھا سردار صاحب، جس طریقے سے بارشیں ہو رہی ہیں اور اس کے بعد پھر گلیشیئرز کی میلٹنگ کا عمل بھی جاری ہے، تو خدا نہ خواستہ اس سال بھی کوئی خدشہ ہے فلڈنگ کا؟ جس طرح لاسٹ ٹائم ہم نے جتنے بڑے پیمانے پر سیلاب کو فیس کیا تھا اور ابھی تک اس کے ہم اثرات کو بھگت رہے ہیں، تو خدا نہ خواستہ اس سال تو کوئی ایسا خدشہ نہیں ہے؟ نہیں، اس سال تو پیشن گوئی جو بارشوں کی ہے، جو مانسون سیزن ہے جولائی سے لے کر ستمبر کے آخر تک جو 3 مہینے مانسون کے باقاعدہ ہوتے ہیں، اس میں تو بارشیں معمول سے کم دکھائی دیتی ہیں. اس دفعہ کی پریڈکشن یہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان اور پورے ساؤتھ ایشین جتنے بھی کنٹریز ہیں، ان کی جو مانسون کی بارشیں ہوتی ہیں اس کے کچھ ٹیلی کنیکشنز ہوتے ہیں پیسیفک اوشن کے درجہ حرارت اور انڈین اوشن کے درجہ حرارت. تو وہ اس سال زیادہ بارشوں کے لیے موافق نہیں ہے، وہ کم بارشوں کے لیے جو یعنی وہاں پہ درجہ حرارت پیسیفک میں خاص کر جب معمول سے بڑھ جاتے ہیں اس کو النینو فینامنا کہتے ہیں. تو النینو جب جو ہوتا ہے تو ہماری بارشیں ان سالوں میں کم ہوتی ہیں. تو اس سال بھی النینو بن رہا ہے. سردار صاحب یہ بھی ساتھ میں کلیئر کر دیں آپ کی پریزنس سے کہ جس طرح گرمیوں کا ڈیوریشن بڑا پیچھے جاتا جا رہا ہے، مئی میں کہاں ہمیں گرمی دیکھنے کو مل رہی ہے، اب جون سٹارٹ ہو گیا ہے تو گرمی دیکھنے کو نہیں مل رہی، تو کیا اسی طرح اینڈ کا سیزن بھی جو ہوگا، سردیوں والے سیزن میں بھی گرمیوں کا سیزن ہی ہوگا نومبر دسمبر تک؟ دیکھیں وہ میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا نا کہ اصل میں کلائمیٹ چینج کی وجہ سے اب ایکسٹریم ایونٹس یعنی کسی بھی وقت کوئی بھی چیز آپ توقع کر سکتے ہیں، یہ ہو جاتا ہے، یہ دنیا بھر میں ہو رہا ہے. اس کی وجہ سے نا ان یوزول ویدر پیٹرنز ہو گئے ہیں، یوزول سے ہٹ گئے ہیں کچھ اپنے اس سے نا، یوزول جو ڈگر ہوتی تھی ان کی. تو آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال تو مارچ سے گرمی پڑنا شروع ہوئی تھی اور بس جون تک وہ 3 مہینے مسلسل تو اس سال جب کہ کم گرمی پڑی ہے، لیکن اوور آل یہ ہے کہ جو گلوبل وارمنگ بڑھ رہی ہے اس کے نتیجے میں کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے، تو اس کے نتیجے میں سردیوں کا سیزن سکڑ رہا ہے گریجولی اور گرمیوں کا سیزن تھوڑا سا بڑھ رہا ہے. یعنی اب بیچ میں جو ہمارے یہاں اسپرنگ آیا کرتا تھا، اسپرنگ کے دن بہت کم ہو گئے ہیں، اب ڈائریکٹ سردیوں سے ہم گرمیوں میں کسی سال چلے جاتے ہیں. اور اس سال جیسے ہوا یہ ان یوزول رہا کہ ایک کے بعد ایک ویسٹرن ڈسٹربنس آتی رہی، مسلسل بارشیں رہیں، کلاؤڈی ویدر رہا، تو گرمی زیادہ نہیں پڑی. لیکن اب جو ہے نا جون کے جو بقیہ دن ہیں اس میں اچھی خاصی گرمی پڑے گی. اوکے، اچھی خاصی گرمی پڑے گی. بہت شکریہ سردار صاحب آپ کے وقت کے لیے. اور پاکستان ان بلیسڈ کنٹریز میں سے تھا جہاں پر چاروں سیزن ملتے تھے، آٹم، سپرنگ، سمرز اینڈ ونٹرز، لیکن اب وہی بات ہے کہ کچھ پتہ نہیں چل رہا. کلائمیٹ چینج نے چیزوں کو کافی حد تک تبدیل کیا ہے اور اس حوالے سے بھی میرا خیال ہے پاکستان کو اس کا ادراک بھی ہے اور کلائمیٹ چینج کے حوالے سے اقدامات کرنے کی ضرورت بھی ہے. خیر اب آگے بڑھتے ہیں، کچھ ذرا میڈیکل سے متعلق آپ کو خبر دیتے ہیں. ویسے تو ہمارے ہاں ماشاءاللہ وہ کیا کہتے ہیں نا کہ ہر سیکٹر کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی چیزیں دیکھنے اور سننے کو ملتی ہیں. نہیں حرفن مولا نہیں، مثلا ہمارے ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی انوکھی چیزیں کھل کر سامنے آتی ہیں. اور اسی طرح پرائیویٹ ہاسپٹلز کی خاص طور پہ بات کریں تو سرکاری ہاسپٹلز ہوں یا پرائیویٹ ہاسپٹلز ہوں، ایسے واقعات دیکھنے کو ملتے ہیں کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے. اب ہوا یہ ہے پرائیویٹ ہاسپٹلز کی آپ کو پتہ ہے فیسز کتنی ہوتی ہیں؟ بہت زیادہ ہیفٹی اماؤنٹ ہوتی ہے. بالکل ایسے اتنی فیسز کے باوجود اگر کوئی اتنی بڑی غفلت کرتا ہے، لاپرواہی کرتا ہے، تو اس کے خلاف بھرپور ایکشن لینا چاہیے کیونکہ اس کا براہ راست تعلق انسانی جانوں سے ہوتا ہے. اب ہوا یہ ہے کہ 2 مریضاں تھیں جن کا نام ایک ہی تھا. اچھا، 2 ڈیفرنٹ پیشنٹس تھے لیکن نام ایک تھا. ہاں، ایک کی ٹانگ کا آپریشن تھا، ایک کے پتے کا آپریشن تھا. اب غفلت کتنی بڑی ہوئی ہے کہ جس کے پتے کا آپریشن تھا
اس کی ٹانگ کا آپریشن کر دیا گیا, جس کی ٹانگ کا تھا اس کا پتے کا, ٹانگ کا تھا اس کے پتے کا آپریشن کر دیا گیا. کیا یہ ہے با کمال ڈاکٹرز کی لاجواب سروس؟ آپ اندازہ لگائیں کہ کس حد تک غفلت ہے کہ آپ صرف ایک ناموں کی وجہ سے اتنی کنفیوژن کا شکار ہو گئے ہیں, اور آپریٹ کرنے سے پہلے دیکھا نہیں جاتا کہ اگر ٹھیک ٹھاک ٹانگ ہے آپ کیسے اس کا آپریٹ کر سکتے ہیں. ہیومن ایرر, یہ ہیومن ایرر تو ہے. مطلب آپ پورا ڈیٹا جب آپ ایک سسٹم کے اندر انٹر کر رہے ہیں تو سسٹم میں انٹر کرنے کے بعد تو کلیئر پوری ایک ڈسکرپشن ہوتی ہے جس میں پتہ چل جاتا ہے کہ پیشنٹ کو ایشو کیا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی جس کا پتے کا آپریشن کرنا تھا اس کا ٹانگ کا کر دیا ہے. اب وہ ظاہر ہے ان میں سے پیشنٹ خود بتا بھی رہی ہے کہ میری ٹانگ کا مسئلہ نہیں ہے, میرے پتے کا مسئلہ ہے, اور اس کے باوجود بھی مجھے مسئلہ یہ سمجھ نہیں آئی کہ اتنی بڑی غفلت, لاپرواہی. اچھا اگر پیشنٹ خود بھی ویسے پیشنٹ کے کانسنٹ سے ہی آپریشن کیا جاتا ہے. آپ کسی بھی پرائیویٹ یا جو گورنمنٹ ہاسپٹلز ہیں وہاں ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ پیشنٹ کی جب تک وہ سیٹسفیکشن نہیں ہوتی ہم تک آپریشن نہیں کر سکتے. تو اگر کوئی پیشنٹ آپ کو بول رہا ہے کہ مجھے ٹانگ کا مسئلہ نہیں ہے, مجھے آپریٹ نہیں کروانا ہے, تو پھر آپ زبردستی تو کسی کا آپریشن نہیں کر سکتے نا. یہ کرمنل غفلت ہے, کسی بھی طرح سے اس کو نہیں کیا جا سکتا. لیکن سی ای او جو ہیلتھ, ان کا یہ کہنا ہے کہ معاملے کی انکوائری کے لیے جو ہے نا ہم نے کمیٹی تشکیل دے دی ہے. اب دیکھتے یہ ہیں کہ ہمیشہ کی طرح ان کمیٹیز کا کوئی حل بھی نکلتا ہے, جو متعلقہ لوگ ہیں ان کو قرار واقعی سزا بھی ملتی ہے, یا پھر اس کے بعد جیسے ہی چیزیں میڈیا سے اوجھل ہوتی ہیں خبریں تو اس کے بعد ان کے حوالے سے کوئی ایکشن بھی نہیں لیا جاتا. تو بھی یہ بات ہے کہ اس پہ مکمل, تاکہ نیکسٹ ٹائم ایسی کوئی مسٹیک ہونا. ناظرین بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. جی آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں بریک کے بعد, اور ابھی بڑے ہی پیارے مہمانوں سے ہم آپ کی ملاقات کروائیں گے. ان کا انٹروڈکشن کچھ اس طرح سے کرواؤں گی کہ ہمارے جو گورنمنٹ آفیسرز ہیں وہ آپ کو دیکھا ہے کہ یہ جو مختلف گورنمنٹ جاب ہولڈرز ہیں, جیسے ہمارے وارڈنز ہیں, پولیس آفیسرز ہیں, یہ سارا دن جو ہے وہ اپنی ڈیوٹی فرائض سر انجام دیتے ہیں. ہمارے لیے گرمی ہے, سردی ہے, بارش ہے, دھواں ہے, ٹریفک وارڈنز کھڑے ہیں سڑک پر, اور پھر بھی جو ہے نا اف تک نہیں کرتے. اور ہمارے لیے کہ ہم لوگ ٹریفک کی پابندی کریں, کوئی مسئلہ ہو جائے تو ٹریفک وارڈنز وہاں پر پہنچتے ہیں. اور سب سے خوبصورت بات ان وارڈنز کی یہ ہے کہ یہ رشوت نہیں لیتے ہیں. یہ ان کے بارے میں بالکل میں کہتی ہوں جس سے بھی آپ پوچھیں, اس کا ان کی بات کرنے کا انداز میٹھا, غصہ بھی نہیں کرتے, پڑھے لکھے. ان بہت کم وارڈنز کی فیلڈ, ان بہت کم ایسے لوگوں میں شمار ہوتے ہیں یہ کہ یہ وہ محکمہ ہے جہاں پر اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگ ہیں. ایگزیکٹلی بڑی رسپیکٹ کے ساتھ بات کرتے ہیں, اور بڑی رسپیکٹ کے ساتھ پھر چالان کاٹ کے آپ کے ہاتھ میں دبا دیتے ہیں. وہ بھیا اگر آپ سیل بیلٹ نہیں لگائیں گے یا آپ ٹریفک کی وائلیشن کریں گے ٹریفک رولز کی, تو پھر ان کا وہ تو اپنی ڈیوٹی کے لیے کھڑے ہیں نا, آپ کو چلان نہیں کریں گے. یہ پرویز الہی صاحب کا بہت ایک اچھا اقدام تھا, جس طرح ریسکیو 1122 لائق تحسین ہے, اسی طریقے سے یہ جو وارڈنز کے حوالے سے انہوں نے ایک قدم اٹھایا, اور پڑھے لکھے لوگ جو ہیں نا اب ان سے بات کرتے ہیں. پنجاب میں تقریباً 2400 وارڈنز ہیں, جس میں سے اس وقت 186 ایم فل اور 6 پی ایچ ڈی کر چکے ہیں وارڈنز, اور تقریباً 80% وارڈنز ایسے ہیں. ان 6 میں سے 2 پی ایچ ڈی ہولڈرز وارڈنز ہمارے ساتھ موجود ہیں, جن میں سے ڈاکٹر رفیق راسک صاحب ہیں. بہت شکریہ راسک صاحب آپ کے وقت کا, اور ڈاکٹر ممتاز صاحب بہت شکریہ آپ دونوں کا. بہت اچھا لگتا ہے ہمیں اب کہ جب ہم کوئی بھی اشارے کی وائلیشن کرتے ہیں, جب آرڈرز روکتے ہیں, جتنے اچھا ان کا طرز تکلم ہے, جتنے اچھے طریقے سے بات کرتے ہیں, اور ماشاءاللہ جب تک آپ جیسے پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں تو بہت اچھا فیل ہوتا ہے. سر یہ بتائیں کہ آپ کی اس جو آپ نے ڈیورنگ سروس اپنی ایک تو اتنی ٹف جاب, اور اس کے ساتھ پھر پی ایچ ڈی کرنا بڑا مشکل کام نہیں ہے, تو کس طریقے سے آپ نے کیا؟ ادارے نے بھی کچھ آپ کے ساتھ تعاون کیا, اس معاملے میں کوآپریٹ کیا؟ جی عمر صاحب آپ درست کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسی ہے کہ جوئے شیر لانے کے مترادف ہے پی ایچ ڈی کرنا, اور وہ بھی محکمے میں رہ کے ڈیورنگ سروس. یہ بہت ٹف جاب ہے, لیکن الحمدللہ محکمے میں تو یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات کچھ افسران ایسے ہوتے ہیں کہ جو آپ کو ریلیف دیتے ہیں, اور وہ اس حق میں ہوتے ہیں کہ آپ جو اپنی تعلیم کو جاری رکھیں. لیکن کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو وہ کہتے ہیں کہ یہ تعلیم جو ہے یہ آپ کا اپنا کام ہے, لہٰذا اس کو آپ کی سروس متاثر نہیں ہونی چاہیے. بالکل. تو بہت سے افسران ایسے ہیں جنہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے, الحمدللہ ہم ان کے شکر گزار ہیں, ہم ان کے ممنون ہیں. اور یہ مرحلہ جو ہے پی ایچ ڈی والا یہ بہت مشکل اور کٹھن تھا جس کو عبور کیا ہے,
माशाल्लाह। तो अच्छा, इसी साल 2023 में ही आपने अपनी PhD कंप्लीट की है, अब तो माशाल्लाह आप डॉक्टर बन गए हैं। तो उर्दू में आई गेस आपने की है और आपने सर इस्लामियात में की है। ओके, तो जर्नी कैसी थी? मतलब हम तो देखते हैं बच्चे जो पढ़ते थे किताबें, कहाँ से पैदा हुआ? पेपर से एक दिन पहले हम पढ़ते थे। जी जी, एक बात ये है कि ये तो एक लगन पे डिपेंड करता है ना कि आपकी डिवोशन किस चीज़ के साथ है। राइट, आपकी स्पोर्ट्स के साथ है, आपकी स्टडी के साथ किताबों है, के साथ है। किताबों के साथ है। ये PhD जो होती है ना वो एक इश्क होता है अच्छा, नॉलेज के साथ, पढ़ने पढ़ाने के साथ। मतलब जब आप PhD कर रहे हैं तो कोई और चीज़ नहीं होगी, फिर आपकी फैमिली भी नहीं हो सकती, फिर आप अनसोशल हो जाते हैं, फिर आपके जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो काम होते हैं वो भी आपके बंद हो जाते हैं। जी, वो फोकस करना पड़ता है, उस पर सारा टाइम देना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें वो सामने रखती हैं। तो किस तरह फैमिली को भी मैनेज करना है, फिर ड्यूटी भी देनी है? पढ़ते कितने वक्त के लिए थे, कितने घंटे डेली? बस यही काम है ना, ये टाइम की मैनेजमेंट होता है कि आपने उसको अगर PhD कर रहे हैं तो उसको लाइफस्टाइल बना लेना कि आपने अगर शादी के फंक्शन को भी अटेंड करना है तो आपने साथ जेब में नोट्स रख के लेकर जाना है और अभी बारात नहीं आई, टाइम पड़ा है थोड़ा सा, तो पढ़ ले थोड़ा सा, तो जेब से नोट्स निकाले, वो पढ़ना शुरू कर दिया। या किसी ऐसे फंक्शन पे ड्यूटी लगी जो थोड़ा सा लेट है, आधा पौना घंटा 2 घंटे के बाद होगा, तो एक साथ बुक रख ली, पता होता है कि ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। लेकिन रफीक साहब, मैं ये सवाल मुझे समझ नहीं आ रही कि इतनी टफ ड्यूटी होती है, उसके बाद तो हिम्मत भी नहीं रहती, फिर घर वालों को भी टाइम देना है, मैं आपको बताता हूँ, अपने लिए भी टाइम निकालना है, मैनेज कैसे करते हैं? ये ऐसा था कि जब ये थीसिस वाला हमारा मरहला शुरू हुआ तो मैंने अफसरान से रिक्वेस्ट करके रात की ड्यूटी मैंने लगवाई। तो रात को मैं ड्यूटी करता था और दिन के टाइम में जब मैं घर आता तो 2-3 घंटे सोता और सोने के बाद फिर लाइब्रेरियों के चक्कर लगाना और मुख्तलिफ इदारों में जाना और वहाँ से मवाद कलेक्ट करके कमरे में लाना और फिर उनको कंपोज करना। और ये जो PhD वाला सिलसिला था ये ऐसा था कि मेरे पास वो कंपोज करने के लिए, क्योंकि जब आप अपना जो मटेरियल है किसी कंपोज़र को देते हैं तो उसमें प्रूफ रीडिंग की बहुत ज़्यादा जो है ना मिस्टेक, गलतियाँ रह जाती हैं। हाँ। तो ये सिलसिला मैंने खुद ही शुरू किया कि मैं खुद ही इसको जो है ना सर अंजाम दूंगा। तो मेरे पास यकीन करें कि टेबल नहीं था, चेयर नहीं थी मेरे पास, जो तकिया होता है उसको मैं सामने रखता, लैपटॉप जो था वो मेरा असासा था, मैं उसको उसके ऊपर रखता और तमाम जो 400 पेजेस हैं वो आपने खुद कंपोज किए? मेरे जो थीसिस है उसका उन्वान है उर्दू में मगरबी शेरी असनाफ। जितनी भी ये शेरी असनाफ हैं उर्दू में आई हैं मगरब से, उन पर मैंने काम किया। तो वो 400 पेजेस जो हैं, सफ़ात जो हैं, वो मैंने खुद कंपेल किए हैं तकिए के ऊपर रख कर। वाह, क्या बात है यार, तो हमें कुछ सुनाइए भी ना, आपको तो शेर व शायरी से बड़ा जी मैं क्योंकि शायरी से बचपन से ये काम जो है शशम क्लास से, मैं जब 6ठी में था तो उस वक्त से शायरी से जी लगा हुआ है और मैं शेर कहना शुरू कर दिए थे मैंने 6ठी क्लास से। जी। तो कोई एक आधा मिसरा भी सुनाएं, हमें भी, हमारे व्यूअर्स को सुनाएं आप। एक आधा मिसरा से तो हमारे जो शुरा हज़रात हैं इनकी पूरी कथा सुना दें, कथा सुना दें आपके पास। कम से कम जो है ना छोटी सी एक गज़ल है, मेरी ताज़ा गज़ल है, तो उसके चंद जो है ना अशार मैं आपको सुना देता हूँ। नक्श है इस ज़हन में एक तेरी सूरत आज भी, नक्श है इस ज़हन में एक तेरी सूरत आज भी, करते हैं महसूस हम तेरी ज़रूरत आज भी। वाह वाह। ऐशो इशरत सागरों में सब मुयस्सर है मगर, ऐशो इशरत सागरों में सब मुयस्सर है मगर, तेरे बिन बेचैन है मेरी तबीयत आज भी। वाह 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 वाह, क्या बात है। सर लास्ट में एक शेर, महबूब मजाजी पे लगता सारी शायरी। मेरी किताब का नाम है पहली मोहब्बत। पहली मोहब्बत। तो उस हवाले से ये जो है ना जी मेरा ख्याल है आपने अपने तमाम जज्बात ना करतास पे उतार दिए। जी देखें, शायर हजरात जो हैं वो अपने तमाम जज्बात जो हैं, एहसासात जो हैं, वो अल्फाज बड़े हसास होते हैं जी शायर जो होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। तो कुछ यही है इल्तिजा ए नाज़नी अब लौट आ, कुछ यही है इल्तिजा ए नाज़नी अब लौट आ, तेरी बाहों में मुझे मिलती है राहत आज भी। वाह वाह वाह। क्या हुआ जो महफिलें तुम छोड़ चुके रात की, महकदे में यूं तो जारी है अनायत आज भी। वो तजस्सुस बेकरारी और पल पल इंतज़ार, वो तजस्सुस बेकरारी और पल पल इंतज़ार, याद है मुझको मेरी पहली मोहब्बत
آج بھی کیا بات نقش ہے اس ذہن میں ایک تیری صورت آج بھی خوبصورت کہتے ہیں کبھی بڑا سیٹیو صاحب کو بھی تیری ایسے ضرورت آج رومانٹک بھی۔ شاعری سیٹو سنائیں؟ صاحب سے بھی جو ہے نا ملک لیاقت صاحب ان سے میری ملاقات رہتی تھی، میری کتاب ہے یہ جی جی پلیز. میں بھی نظم ہوں، ان میں ان کا مضمون ہے میں بھی نظم ہوں. اچھا آپ نے اپنی کتاب لکھی ماشاءاللہ زبردست. آپ کی اس کتاب کے بارے میں پوچھتے ہیں. ممتاز صاحب آپ نے تو ماشاءاللہ اسلامیات میں پی ایچ ڈی کی ہے، تو یہ مذہب سے لگاؤ آپ کا شروع سے ہی تھا پھر یا رغبت آپ کی سروس میں آنے کے بعد پیدا ہوئی؟ کب سے آپ نے سوچا ہوا تھا کہ میں نے اس پر یہ پی ایچ ڈی؟ مذہب تو ظاہر بات ہے ہر ایک کی جبلیت میں ہوتا ہے نا، اس کا محبت ہوتا ہے، اس کا پیار ہوتا ہے کہ جس نے ہم کو پیدا کیا ہے اس کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے. تو وہ ہم عبادات کی صورت میں کرتے ہیں. تو مائنڈ جو تھا وہ میرا شروع سے یہی تھا کہ ایک تو پڑھنا پڑھانا وہ بھی چلتا رہے گا، ڈگری بھی مل جائے گی اور ساتھ ثواب کا کام بھی ہے. قرآن مجید کی تلاوت کریں گے، اس کی تفاسیر پہ ہم لوگ پڑھیں گے، احادیث پہ پڑھیں گے. اور پھر میرا شوق تھا کمپیریٹیو ریلیجن کا، تو میں نے اسلام اور ہندوازم کو اسٹڈی کیا. اس پہ میں نے اچھا ہندوازم کو بھی اسٹڈی کیا. ہندوازم تو دنیا کا سب سے پرانا مذہب جو ہے وہ ہندوازم ہے. تو مطلب آپ نے کمپیریز کس طرح ہمارے آڈینس کو بتانا چاہیں آپ کی کیا تھی؟ اس میں ایک آسپیکٹ لیا جاتا ہے نا، جو ہوتے ہیں نا تحقیق یا ریسرچ کے اصول ہوتے ہیں، اس میں ایک آسپیکٹ لیا جاتا ہے، اس کو پھر لے کر آگے چلنا ہوتا ہے. تو میں نے جو اسپیکٹ لیا تھا اس میں تھیسس کے حوالے سے اس میں وہ اسیٹیسزم تھا. وہ ہوتا ہے کہ عبادت یا مذہب کی بنیاد پر اپنے آپ کو کہاں تک ہم اپنے آپ کو تکلیف پہنچا سکتے ہیں. اوکے تو وہ چیز اس ہندوازم اور اسلام میں دونوں کو کمپیریزن کیا کہ کہاں تک وہ ان کو الاؤڈ ہے ہندوازم میں کہ وہ اپنے آپ کو تکلیف پہنچاتے ہوئے یا وہ جو اپنے گناہوں کی معافی کے لیے، اسپریچول پیوریفیکیشن کے لیے یا روحانیت حاصل کرنے کے لیے وہ کہاں تک اپنے آپ کو تکلیف پہنچاتے ہیں ہندوازم میں اور وہی اسلام میں. پھر ان دونوں کو کمپیریزن کر کے نا پھر اس کی فائنڈنگ نکالی. بہت زبردست. اچھا یہ جو آپ نے ماشاءاللہ بڑا زبردست کام کیا ہے اور ادارے کا سر فخر سے بلند کیا ہے، ادارے کا نام روشن کیا ہے، تو ادارے نے اس کے بدلے میں آپ کو کوئی تعریفی اسناد دی ہو، کوئی انعام دیا ہو، کوئی انکریجمنٹ کسی حوالے سے؟ جی بالکل. اس وقت انہوں نے مطلب سرٹیفکیٹ کی صورت میں بھی دیا تھا انہوں نے، جو سیٹیو صاحب تھے، شیلڈ آف اپریسیشن. جی جی. اور پیسوں کی صورت میں نقدی بھی دی تھی. جب ان کو میں نے جا کے پریزنٹ کیا تھا پہلی دفعہ، پہلا میں ہی تھا ایز اے پی ایچ ڈی کوالیفائڈ. پچھلے سپٹمبر میں 2022 میں سیٹو صاحب کے پاس گیا تو میں نے جا کے ان کو بتایا، اپنا تعارف کرایا اور انہوں نے ساری سوالات پوچھے مجھ سے کہ آپ نے کام کس پہ کیا، اور پھر اس میں مزید انہوں نے پارشلی انہوں نے سوالات پوچھے اس میں سے، وہ ساری ایکسپلین کیا، ان کو بتایا، بڑے خوش ہوئے. پھر انہوں نے مجھے وہ اچھا آپ دونوں کی آپس میں بھی دوستی ہے؟ ایک دوسرے کی پی ایچ ڈی میں کوئی ہیلپ کرتے نہیں آپ دونوں آپس میں؟ کوئی ایک دوسرے کا قصہ بتائیے. شروع سے ایک دوسرے کو جاننے والے ہیں ہمارا جو ہے، لیکن ہماری ملاقات آج کافی دنوں کے بعد ہوئی. اچھا ملاقات کافی دنوں کے بعد ہوئی. اچھا یہ بتائیں کہ ادارے میں تو اب تو بڑا پروٹوکول تو ملتا ہوگا، ملنا بھی چاہیے. ماشاءاللہ آپ نے ادارے کا نام روشن کیا ہے، آپ ادارے کے لیے باعث فخر ہیں. تو کس طریقے سے بیہیو ہے ادارے کا؟ آپ اوبویسلی بڑا زبردست ہی ہوگا، لیکن خود سے آپ کو کیسا فیل ہوتا ہے؟ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب آپ جو ہے ڈاکٹر بن گئے ہیں تو محکمے کی طرف سے بھی بہت زیادہ اپریسیشن مل رہی ہے اور دوست احباب بھی. اور ویسے بھی وہ شاعری کے حوالے سے پہلے دوست مجھے کافی جانتے تھے، تو آپ کیونکہ ایک سند مل گئی ہے ڈاکٹریٹ کی، تو اس حوالے سے بھی بہت زیادہ مبارکبادیں بھی آ رہی ہیں. جیسے کہ آپ کہہ رہے تھے کہ محکمے کی طرف سے آپ کو کوئی، تو جب یہ ڈگری کا میری اناؤنس ہوا تو ہمارے جو سی ٹی او صاحب ہیں مستنصر فیروز صاحب، انہوں نے مجھے بلایا، نقد انعام بھی دیا اور اس کے ساتھ ساتھ جی نقد انعام بھی دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو سرٹیفکیٹ ہوتا ہے وہ CC3 وہ اپریشن لیٹر ہوتا ہے، وہ جو ہے نا انہوں نے ہمیں اس سے وہ بھی دیا ہے. تو ایسا ہوتا ہے کہ بھابھیوں کو منانا ہو تو سارے دوست احباب آپ سے کہتے ہیں ذرا کوئی شاعری بھیجو جلدی سے، ہم نے بھیجنی ہے آگے. جی جی بالکل، کئی مرتبہ ایسے ہوئے. ایک جی وہ کچھ دوست میرے ایسے ہیں، ایک میری غزل تھی تو وہ اس میں کچھ اس طرح کا ذکر تھا کہ کاش تم میری محبت کا یقین کر لو، اس خلوص دل کی حسرت کا یقین کر لو، لالو گوہر شان و شوق کچھ نہیں نظر میں، تم میری بے لوث چاہت کا یقین کر لو. تو جو روٹھے ہوتے ہیں ان کے لیے یہ غزل جو ہے نا بہت ان کے لیے تو پہنچے. رفیق صاحب جن کے لیے آپ نے غزلیں لکھی ہیں ان تک بھی پہنچی ہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں وہ کہاں پہ ہیں، آپ کہاں پہ؟ نہیں، ان کو اس بات کا تو ادراک ہے. جی جی. تو یہ سب کچھ یہ کہہ رہے ہیں، آپ کا ذوق دیکھ کے تو لگتا ہے ماشاءاللہ میرڈ ہیں آپ ماشاءاللہ. جی الحمدللہ. تو لو میرج ہی ہوگی آپ کی؟ نہیں لو میرج. اچھا اسی لیے تو شاعری لکھنا شروع. لو میرج اکثر کامیاب نہیں ہوتی.
तो तो आप शादी तो इसी अरेंज की वजह थी, से लेकिन शादी अब कर जो है ना ली ये arrange। कह सकते हैं कि ये उसी तो से जब लव इतने चल रही है। रोमानवी शेर व शायरी करते हैं तो भाभी को भी सुनाते हैं शायरी, के सिर्फ दोस्तों को किसी और को मनाने उनको मनाने पता के लिए है रखी हुई है शायरी? नहीं, उनको पता है कि ये शायरी करते हैं, वो किसी बात का जो है ना वो माइंड नहीं करते। नहीं, वो सुनती हैं खुद भी जी आपकी सुनते हैं, मेरे बच्चे जो है ना मेरी शायरी से बहुत लगाव रखते हैं। अरे वाह, जी जी, माशाल्लाह। वो भी सुनते बेहतरीन, हैं, वो जबरदस्त। तो ये तो मुमताज अच्छी बात साहब है। आप बताएं कि आपने तो जब पीएचडी वगैरह की तो उसके बाद इदारे का आपके साथ घर वालों का कैसा रिएक्शन आप लोगों के साथ रहा, कैसा? फैमिली कैसे सपोर्ट करती जी, है? इसमें वो बताया ना कि वो स्टडी से इश्क करना पड़ता है, जब इश्क करेंगे तो जाहिर बात है बाकियों को छोड़ना पड़ता है। हाँ। तो काफ़ी अरसा इग्नोर रही, फैमिली भी इग्नोर रही और दोस्त भी इग्नोर रहे, काफ़ी फंक्शन नहीं सिर्फ social किताब से नहीं दोस्ती। कर सकते, और वो थीसिस के हवाले से जो भी काम करना था वही कर रहे। असल में उसके बाद वो मेरा एक मिशन था कि मैं रोड सेफ्टी पे काम करूं। अच्छा, तो पीएचडी डिग्री होने के बाद मैंने ये बुक लिखी थी, वो मैंने पेश की थी सीटो साहब को भी और बाकी। अच्छा माशाल्लाह, आपने भी बुक लिखी है, जी, आपकी बुक का ये क्या मेरे उन्वान है? रोड सेफ्टी पे है। अच्छा, अच्छा, रोड सेफ्टी पे है, that is माशाल्लाह very आप nice। दोनों साहिबे किताब हैं। अच्छा ये बताएं कि आप वार्डन्स हैं माशाल्लाह, इतने हाईली क्वालिफाइड है, पीएचडी की हुई है, तो डेली पब्लिक इंटरेक्शन आपका बहुत ज़्यादा होता है लोगों से, आपकी अगर आप वहाँ पे अपनी सर्विसेज दे रहे हैं रोड पर, तो किस तरह का लोगों का बर्ताव होता है आपके साथ, या जब उनको पता लगता है आप पीएचडी होल्डर हैं या तारुफ करवाते हैं, तो पब्लिक के हवाले से क्या कहना चाहेंगे आप? नहीं सर, ये बिल्कुल जो जिस तरह से आप कह रहे हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है टाइम टू टाइम ये होता है। अब सुबह के वक्त जब हम किसी से हमारी मुलाकात होती है, जब हम किसी से मिलते हैं, तो उस वक्त जो है वो रुझान और होता है, लोग भी ठंडे होते हैं, हम भी ठंडे होते हैं। जैसे जैसे वो वक्त आगे गुजरता है तो फिर जो है ना मौसम, गर्मी की शिद्दत, गर्दो गुबार, तो ये सारे मामलात फिर साथ साथ चलते हैं। शायरी सुना के जरा कूल डाउन कर दिया करें। नहीं होता है, ऐसा ये होता है। चालान काट के कूल डाउन कर लेकिन ये देखिए पहले जो होता था और अब जो होता है, देखिए कितने अखलाक से बात करते हैं, कोई बदतमीज़ी नहीं करते, बड़े अखलाक से उनसे मिलते हैं, बात करते हैं, अस्सलाम वालेकुम बोलते हैं। तो यही वजह है कि वो जो लोग भी फिर वो इस बात का फ़ायदा उठाते हैं कि ये तो इतने ठंडे हैं, चलो इन पर ये जो है ना, लेकिन वो चलान तो हमने जो है ना वो ना करना ही होता है, वो हमारी जो है ना मजबूरी होती चलें है। सर, मजबूरी है बहुत शुक्रिया आप दोनों का, बहुत शुक्रिया। आप लोगों को बुलाने का मकसद भी ये है कि ये एक चीज़ आवाम को है कि अगर आप में कुछ करने और कर गुजरने की लगन है तो फिर ना तो आपकी सर्विस, आपका प्रोफेशन आपके आड़े आता है, और ना ही कोई और मजबूरी, ना ही वसाइल जो हैं आपके राह में रुकावट बनते हैं। तो बहुत शुक्रिया आप दोनों की आमद का। अल्लाह ताला आपको मजीद कामयाब करे। डॉक्टर दोनों ही हमारे डॉक्टर अहबाब हैं और दोनों ने बुक्स लिखी हैं, और ये जो रोड सेफ्टी और हमारी आवाम से भी ये रिक्वेस्ट है कि हमारे जो वार्डन्स हैं इंतहाई पढ़े लिखे लोग हैं, तो जब भी अगर वो आपको रोकते हैं तो वो गलत नहीं रोकते हैं, और उनके साथ भी जिस तरह वो आपके साथ अखलाक से एक अच्छे मैनर्स के साथ पेश आते हैं, तो आप भी उनके साथ अच्छे बिहेव के साथ पेश आएँ और कानून को जो है ना कम से कम उसकी खिलाफ वर्जी ना करें। खैर अब आगे बढ़ते हैं। पुलिस के हवाले से अब खबर है, एक पुलिस के हवाले से खबर ये है कि जो प्रोफेशनल डॉग्स होते हैं, ये जो कुत्ते होते हैं जो कि अपनी जिम्मेदारियां अंजाम देते हैं मुख्तलिफ पुलिस के साथ साथ, पहले ये होता था इनकी कोई रिटायरमेंट की तो उम्र होती नहीं है। जब ये ओवर एज होते थे या इनकी जो आप कहने के रिटायर होने वाले होते थे, तो इनको या तो जहर देकर मार दिया जाता था या फिर इनको जो है ना बिल्कुल कहीं भेज दिया जाता था। लेकिन अब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक इन कुत्तों को बाकायदा बैजेस लगेंगे, इनकी रिटायरमेंट पर इनको जो है ना एक पूरा एक वो क्या कहते हैं एक तकरीब का इस्तेमाल किया जाएगा और उसके उनको बाद गुड बाय किया जाएगा, उनको शील्ड ऑफ एप्रिसिएशन दी जाएगी, उनको बैजेस लगेंगे, बाकायदा उनकी रिटायरमेंट की एक सेरेमनी होगी जिसमें उन्हें ट्रिब्यूट पेश किया जाएगा और फिर इनको अडॉप्ट भी कर सकते हैं अगर कोई इनको, क्योंकि पहले तो ऐसा होता था जो सर्विस में होते थे ये डॉग्स जो स्निफर डॉग्स होते हैं बेसिकली, इनकी अडेप्शन के लिए बाकायदा जो फैमिलीज जो इंटरेस्टेड होंगी इनके अडेप्शन के लिए उनको बाकायदा इंटरव्यूज़ देने होंगे और उसके बाद इस तमाम चीज़ों का ख्याल रखा जाएगा कि जो लोग इनको अडॉप्ट करना चाहते हैं क्या वो इनकी खुराक का, कर सकते इनकी हैं, रिहाइश का बंदोबस्त कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल ये एक अच्छी चीज़ है। हाँ बिल्कुल। और बड़ी हैरान कुन बात थी जब मैंने ये पढ़ा कि किस तरह इनको एक तो सर्विस में रहते हैं और उसके बाद उन्हें जहर का टीका दे के मार दिया जाता है। पर अब ये जो नया इकदाम आया है और ये PSL सीजन के बाद से ऐसा स्टार्ट, उन्होंने कहा कि जो शहर बानो हैं जो पुलिस ऑफिसर हैं उन्होंने कहा कि PSL सीजन के बाद इनके साथ काम करने के बाद हमें इस चीज़ का इदराक हुआ कि ऐसा नहीं करना चाहिए, बजाय इनको कि जहर का टीका देकर मारा जाए, इनको अच्छे तरीके से सी ऑफ करके इनको फेयरवेल दे के जो लोग हैं जिनको रखना चाहते हैं इनको गुड बाय किया जाएगा। नाज़रीन ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।
ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर से आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, फ़न कोई भी हो, ये अल्लाह ताला की देन होती है, गॉड गिफ्टेड जो है ना, ये एक अल्लाह ताला की तरफ से एक तोहफ़ा होता है। और कुछ इसमें आपकी काबिलियत भी होती है, लेकिन बड़ी खुश नसीबी की बात होती है कि अगर आपका फ़न आपके दीन की खिदमत में गुज़रे, अगर आपका फ़न आपके दीन की खिदमत के लिए सर्फ हो, आपकी तवानाइयाँ, आपकी सलाहियतें आपके दीन और अल्लाह ताला की रज़ा के लिए जो सर्फ हो जाएं, तो इससे बड़ा एज़ाज़ कोई नहीं होता है। तो आज ऐसी ही खूबसूरत जो इस्लामी ख़ताता हैं अमारा अफशीन साहिबा, उनसे आपको मिलवा रहे हैं। अमारा अफशीन साहिबा ने 2 कुरानी नुस्खों को अपने हाथ से लिखने की सआदत हासिल हुई है, और जिनके ये शर्फ, इनको ये एजाज़ हासिल हुआ है। उनके ये नुस्खे जो हैं खाना काबा की लाइब्रेरी में मौजूद हैं। इतनी कम उम्र के अंदर और इतनी जवानी के अंदर, मतलब अल्लाह ताला के दीन की इस तरीके से खिदमत करना, अपनी तमाम तवानाइयों को नेक मकसद के लिए सर्फ करना, ये भी किसी एजाज़ से कम नहीं है। अमारा अफशीन साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हमारा आपके वक्त का। हमारा सबसे पहले तो बहुत मुबारक हो आपको, माना ज़बरदस्त आप काम कर रही हैं। ये बताइएगा, ये लगन कैसे पैदा हुई, ये आइडिया कहाँ से आपके माइंड में आया कि आप इस तरह जो कुरान पाक के नुस्खे हैं उनको अपने हाथ से लिखेंगी? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो आप सबका शुक्रिया कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में जो है वो इन्वाइट किया। मैं अल्लाह ताला की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ इस मामले में कि अल्लाह ताला ने मुझे जो हुनर अता किया वो कुरान पाक को लिखने का, इस्लामी ख़ताती का जो वो हुनर अता किया। तो स्टडी वैसे तो मैं बचपन से ही कर रही थी ख़ताती, लेकिन उस वक्त प्रॉपरली मैं जो है ख़ताती मुझे समझ नहीं थी कि किसे कहते हैं। तो स्टडी से फ़ारिग होने के बाद जो है वो मैंने कुरान पाक लिखने का आगाज़ किया अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसके बाद फिर ये सिलसिला इसी तरह चलता रहा। अल्लाह ताला ने ऐसी मदद फरमाई, ऐसा अपना करम और ऐसा फजल किया कि अल्हम्दुलिल्लाह एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा कुरान पाक अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। और हमारा आपको अवार्ड्स, 300 से ज़्यादा अवार्ड्स भी मिले हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। मैं जो इस्लामी ख़ताती का काम कर रही हूँ, तो ऑल ओवर द वर्ल्ड जितनी भी वर्चुअली ऑनलाइन एग्जीबिशंस होती हैं या कंपटीशंस होते हैं, तो उसमें मैं पार्टिसिपेट करती हूँ। और फिर उस हवाले से मेरे काम को देखते हुए अल्हम्दुलिल्लाह मुझे 350 के करीब जो है इस सबक मेडल्स भी मिल चुके हैं, अवार्ड भी और सर्टिफिकेट्स भी अल्हम्दुलिल्लाह। और एजाज़ी डॉक्टरेट की डिग्री भी अब आपके पास है माशाल्लाह। मतलब आप तो फ़ख्र हैं, आप जैसे यंगस्टर्स इस तरह से आगे आना। तो ये बताइए, उस्ताज़ा का, घर वालों का रिस्पॉन्स कैसा है, और फिर दिली सुकून कितना मिलता है? कुरान पाक में है कि सुकून तो अल्लाह के ज़िक्र में है। तो मैं तो समझती हूँ कि ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है कि किसी और चीज़ से वो आप जो सुकून हासिल करने की कोशिश करते हो, उसकी बजाय अल्लाह ताला ने डायरेक्ट जो है वो कुरान के साथ ताल्लुक़ बनाया। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं कुरान पाक लिखती हूँ या कोई भी ख़ताती का, इस्लामी ख़ताती का काम कर रही होती हूँ, तो उस वक्त अल्लाह की तरफ से इतना सुकून महसूस हो रहा होता है कि दुनिया की किसी चीज़ की जो है अल्हम्दुलिल्लाह होश नहीं रहती। और जहाँ तक पेरेंट्स, फैमिली का ताल्लुक़ है, तो कोई भी आप काम करो तो फैमिली की सपोर्ट के बिना मुमकिन नहीं होता। तो ये भी मेरे लिए अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है कि अल्लाह ताला ने मुझे मेरे ऐसा घराना जो है वो अता किया कि जो मुझे हर काम में जो है वह पॉजिटिवली सपोर्ट करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, हमारा ये बताइएगा, माशाल्लाह 2 कुरानी नुस्खे आप लिख चुकी हैं, तीसरा लिख रही हैं, तो ये नुस्खा कब तक मुकम्मल होगा, और इन फ्यूचर मज़ीद आगे क्या करने का इरादा है आपका? पहला कुरान पाक तकरीबन 1 साल में लिखा था, दूसरा 7 माह में लिखा। ये कुरान पाक थोड़ा तीसरे वाला बड़े साइज़ का है, और इसमें टर्किश और पर्शियन आर्ट भी जो है वो शामिल है, तो इसमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग रहा है। और ये इसमें एक ख़ास बात ये है कि मैं कलम से लिख रही हूँ, पेन से नहीं। तो कलम से लिख रही हैं, ज़बरदस्त। जी, तो जो कलम के साथ लिखा जाता है ना, उसमें स्पीड थोड़ी स्लो हो जाती है ज़्यादा। तो मुझे तकरीबन एक पेज की राइटिंग के लिए जो है वो तकरीबन 4 से 5 घंटे लग जाते हैं पूरा पेज तैयार करने में। तो आप इससे आइडिया लगा सकते हैं कि मुझे कितना टाइम। तो आप एक दिन में कितने घंटे काम करती होंगी? चूँकि मेरी क्लासेस भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हिफ्ज़ भी मैं कर रही हूँ मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऑनलाइन क्लासेस लेकर, और साथ में मेरी इस्लामी ख़ताती मैं जो है वो ऑल ओवर द वर्ल्ड ख़वातीन को सिखा भी रही हूँ। तो वो सारा टाइम मिला के फिर जो मेरे पास, वो कहते हैं ना कि जब कुरान के साथ जुड़ते हैं तो फिर अल्लाह ताला वक्त में भी बरकत अता फरमा देते हैं। तो फिर फिर वो वक्त में ऐसी बरकत होती है कि
सारे काम अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हो जाते हैं। तकरीबन 4 से 5 घंटे या 6 घंटे तो मैं इस काम के लिए देती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा हमारा ये बताइएगा कि माशाल्लाह जो काम आप कर रही हैं इसके लिए तो रिसोर्सेज की भी ज़रूरत पड़ती है, तो इन तमाम तर अखराजात को आप खुद ही मीट करती हैं या फैमिली आपके साथ ताउन करती है या बाकी लोग आपके साथ कोऑपरेट करते हैं इस मामले में? नहीं, मेरी फैमिली मुझे हर तरह से सपोर्ट करती है। मुझे जिस तरह की ज़रूरत होती है, जिस चीज़ की भी ज़रूरत होती है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी फैमिली जो है वो मुझे इस हवाले से सपोर्ट करती है। ये भी है कि मैं अपना भी ज़ाहिर सी बात मैं पढ़ा भी रही हूँ खताती, तो जो चीज़ों की मुझे ज़रूरत होती है तो वो मैं अपनी ज़रूरियात भी खुद पूरी कर लेती हूँ। तो आगे फ्यूचर्स के क्या प्लान है, मतलब क्या आगे मज़ीद आप करना चाहती हैं? फ़ॉरेन हायर स्टडीज़ के लिए कुछ इरादा रखती हैं या कोई अपनी आर्ट गैलरी टाइप कुछ बनाना चाहती हैं? वैसे तो मैं एक अपना ऑनलाइन अदारा चला रही हूँ नूरुल कलम इंटरनेशनल अकेडमी के नाम से, जिसकी एफिलिएशन मिस्र के UN डेवलपमेंट एंड फोरम पीस एंड डेवलपमेंट फोरम के साथ मेरी एफिलिएशन हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसके साथ जो है मैं ख़वातीन को जो है वो ऑनलाइन कैलीग्राफी सिखाती हूँ। तकरीबन 3000 से ज़ायद ख़वातीन को सिखा चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह तक। तो अब ये है कि एक तो ये है कि इस इल्म को जो है वो जारी पाकिस्तान का नाम लेते हुए पूरी दुनिया में इसको फैलाना है इंशाल्लाह ताला। और सेकंड ये है कि जिस तरह ये मैं तीसरा कुरान पाक लिख रही हूँ तो ये बैतुल मक़दस की नियत से लिख रही हूँ कि वहाँ हदिया करना है। तो इंशाल्लाह अन करीब ये चौथा जो कुरान पाक इंशाल्लाह अल्लाह ताला से दुआ के करूँ तो वो मैं पाकिस्तान के नियत से लिखूंगी कि मैंने पाकिस्तान में उसको हदिया करना है। चलें हमारी दुआ है अल्लाह ताला आपको आपकी इस मिशन में कामयाब करे। अच्छा ये बताएं कि इसके अलावा क्या मशागिल हैं आपके, हॉबीज़ क्या हैं इसके अलावा, या सिर्फ इसी के लिए आपने आपको फना फिल वक्त किया हुआ है? और भी कर लेती हूँ, जैसे ख़वातीन को या फीमेल को जो भी काम करती हैं उनका वो तो सिलसिला चलता ही रहता है। लेकिन चूंकि अब मेरी फील्ड ही यही हो गई है तो इसके अलावा मुझे कुछ और करने का वक्त ही नहीं मिलता। कोई दोस्त वगैरह नहीं है? नो फ्रेंड्स हो? नहीं, ये नहीं है कि दोस्त वगैरह नहीं है, कि मतलब सोशल सर्कल तो है, सबके साथ मिलती हूँ, फैमिली गैदरिंग्स वगैरह इस तरह से। लेकिन चूंकि मेरा जो ज़्यादातर दिन का हिस्सा होता है ना वो सारा कुरान पाक से रिलेटेड और खताती से रिलेटेड, इसी में सारा दिन काम में गुजर जाता है, तो बस उसी में बिजी रहती हैं। हमारा विश यू बेस्ट ऑफ लक। माशाल्लाह से आप जितना अच्छा काम कर रही हैं अल्लाह ताला आपको मज़ीद कामयाब करे। हमें भी दुआओं में याद रखिए। अमारा हमारे साथ मौजूद थी, बहुत शुक्रिया आपकी है। और क्या मतलब बड़ा टैलेंटेड यंगस्टर, मतलब इस तरह के लोगों को तो हमें मज़ीद आगे प्रमोट भी करना चाहिए और सामने लेकर भी आना चाहिए। बिल्कुल, हम हाजिर होते हैं एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। और अभी जो हम हेल्थ, क्योंकि हमारा सेगमेंट लास्ट मोस्ट ऑफ द टाइम होता तो हेल्थ से रिलेटेड ही है और हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज़ बहुत ज़्यादा होते हैं। अच्छा, अभी जो जैसा हमारा लाइफस्टाइल है, इनएक्टिव लाइफस्टाइल है हमारा, एक्सरसाइज हम करते नहीं है, फूड क्वालिटी हमारी सबसे गंदी है, फूड चॉइसेस हम जंक फूड खाते हैं, हेल्दी फूड की तरफ, न्यूट्रिशियस फूड की तरफ तो हम आते ही नहीं है। उसकी वजह से होता ये है कि सारा दिन लेटे रहना, ऑफिस आवर्स में बैठे रहना, एक्सरसाइज नहीं करना, वॉक नहीं करना, जिसकी वजह से हमारे बॉडी में पेन स्टार्ट हो जाता है। किसी ना किसी हमारे जिस्म के हिस्से में कभी कमर का दर्द होता है, कभी टांगों का दर्द होता है, कंधों का, शोल्डर, स्ट्रेस की वजह से शोल्डर बहुत ज़्यादा स्टिफ हो जाते हैं, जिसकी वजह से सर दर्द बहुत ज़्यादा रहता है। और कोई ना कोई मसल हमारी बॉडी का हमेशा स्टिफ रहता है, जिसकी वजह से मसल टेंडरनेस की वजह से ना फिर आपके बिहेवियर में बहुत ज़्यादा एग्रेशन आ जाता है, एंजाइटी आ जाती है, मुसलसल काफ़ी ज़्यादा पेन बर्दाश्त कर के ऐसा लगता है। और फिर स्पेशली वो ख़वातीन जिनको ये पेन रहता है उनको कह दिया जाता है कि ये एक्टिंग कर रही हैं, नाटक कर रही हैं। ऐसा थोड़ी हो सकता है कि हर वक्त ही किसी को पेन रहे। आप जैसे मर्दी ये बातें करते हैं बाद में। नहीं, मैं तो ऐसी बातें नहीं करता, मैं तो खुद इन तमाम चीज़ों से गुजरता हूँ, मैं तो खुद इसका विक्टिम हूँ। अच्छा, ज़्यादा बैठ के, क्योंकि हमारे जो डेली रूटीन है उसमें हमारी कोई फिजिकल एक्टिविटी ऐसा सच रही नहीं है exactly। तो उसकी वजह से फिर ये कभी शोल्डर्स का पेन निकलना, कभी बैक पेन आपकी कमर पे, तो ये वो चीज़ें हैं। पेन मैनेजमेंट अब तो खुद बाकायदा एक सब्जेक्ट है और इससे आखिर आप निजात कैसे पा सकते हैं, छुटकारा कैसे पा सकते हैं, इसी पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शहजाद करीम साहब, जो कि पेन मैनेजमेंट के एक्सपर्ट भी हैं और इस हवाले से अक्सर हम उनको ज़हमत भी देते रहते हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। डॉक्टर साहब, बुनियादी वजह क्या है? वही सवाल है,
اس کو مینیج کیسے کیا جائے؟ اب پین ہو گئی شروع, بیٹھنا ہے, روٹین ہے, اب کیا کریں؟ آؤٹ ڈور فزیکل ایکٹیویٹیز اس طریقے سے ہم کرتے نہیں ہیں, تو اتنی زیادہ جو پین ہے تو اس کو مینیج کرنے کے لیے کوئی ایکسرسائز ایسی ہو جو گھر میں بیٹھ کے بھی لوگ کر سکیں؟ اور روٹ کاز کے حوالے سے آپ نے ساری باتیں بہت اچھی تھیں. اب میرے پاس جتنے پیشنٹس آتے ہیں ان سے میں 2 سوال پوچھتا ہوں کامن ہر ایک سے, کہ کیا آپ کے سونے اور کھانے کا ٹائم فکس ہے؟ 90% آنسر از نو. آپ کے ریگولر ایکسرسائز یا کم از کم واک ہے؟ اگین 90% آنسر از نو. جب ہمارے کھانے اور سونے کا ٹائم ہی فکس نہیں ہے, اور ہم جیسے آپ نے کہا کہ جو کچھ ہم کھاتے ہیں یا کچھ ہمارے بچے کھاتے ہیں, اور ہماری کوئی ایکسرسائز بھی نہیں ہے, یہی تمام فساد کی جڑ ہے اور یہی اس کا حل ہے. اگر آپ صرف تھوڑی سی ایکسرسائز کر لیں اور کچھ بھی اور نہ کریں, کسی مہنگے جم جانے کی ضرورت نہیں ہے, کچھ مہنگے ایکسرسائز کے اکوپمنٹ لینے کی ضرورت, صرف ایک واک ہی کر لیں تو آدھی دردیں آکسیجن سے, ہماری اچھی انوائرمنٹ سے, بلڈ سپلائی انکریز ہونے سے جان چھوٹ سکتی ہے. بالکل ٹھیک ہو. اور واک مطلب ریگولر واک ایٹ لیسٹ 30 منٹس, 30 منٹ ہفتے میں 5 دن, وہ بھی 7 دن ضروری نہیں ہے, 2 دن وقفہ کریں, لیکن کریں ضرور. اور نمبر 2, اس کانسیپٹ کو کلیئر کر لیں کہ جی ہم نے واک صرف صبح کے ٹائم, جب آپ کو موقع ملے, جہاں آپ کو موقع ملے آپ واک کر سکتے ہیں. اور ایک جو مسکنسیپشن میرے بے شمار پیشنٹس آ کے کہتے ہیں جی ہم سارا دن تو پھرتے رہتے ہیں, کام کرتے رہتے ہیں. یہ جو واک ہوتی ہے یہ بالکل نماز کی طرح سے ہوتی ہے, یاد رکھیں. جب نیت کر کے کریں گے کہ یہ میں آدھا گھنٹہ واک کرنے لگا ہوں, وہ واک کنسیڈر ہوگی. باقی جو تمام ہم کرتے ہیں وہ ایگزرشن ہے, وہ تھکاوٹ ہے, وہ واک نہیں ہے. رائٹ, یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے. اچھا ویسے یہ ہے کہ فون ہم دن میں پتہ نہیں کتنی بار سنتے ہیں, تو میری تو روٹین ہے جب آپ نے فون یوز کرنا ہے نا, آپ واک سٹارٹ کر دیں, آپ کی بات بھی ہوتی رہے گی اور آپ واک بھی کر لیں گے. اسپیسیفک ایک ٹائم نکالنا, اکثر ایسا ہوتا ہے مینیج کرنا, ٹائم مینیج, جس طرح پین مینیج کا آپ کا شعبہ ہے, ٹائم مینجمنٹ بھی ایک بہت بڑا شعبہ ہے جو کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ٹائم مینیج کیسے کرنا ہے. اچھا اب جن کو یہ پین, میں چاہوں گی کہ روٹ کاز آپ نے بتا دیا ہمارا ہے کہ ہم کھانے پینے کی ہماری روٹین ایک تو وہ ایک ڈسپلن نہیں ہے, اور سونے, میں یہی بات کرنا کیونکہ نیند یہ کتنی افیکٹو ہوتی ہے ہمارے باڈی کو سٹریس نکالنے کے لیے اور پین کو مینیج کرنے کے لیے. دیکھیں اللہ نے ایک ردم بنایا, سرکیڈین ردم ہے. اللہ نے رات بنائی ہے سونے کے لیے, دن بنایا ہے کام کرنے کے. جب ہم اس ردم کو الٹا کرتے ہیں, آپ یہ سوچیں کہ جو لوگ ٹریول کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہمیں جیٹ لیگ ہو گیا. جیٹ لیگ کا مطلب یہ ہوا کہ ان کو 2 دن ہوش نہیں آتی, تو ہم تو رہتی جیٹ لیگ میں. ہمارا ٹائم جو سونے کا ہے وہ ہم نے جاگنے میں گزار دیا, اور جو ہمارا ٹائم ہمیں جاگ کے کام کرنا چاہیے وہ ہم نے سونے میں گزار دیا. ہمارے مسلس کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی کہ ہم نے کس وقت کام کرنا اور کس وقت ریسٹ کرنا. دوسری بات آپ نے کی ہے بھی یہ انگزائٹی اور ڈپریشن. ایک بات میں کلیئر یہاں پہ اور کر دوں, جن لوگوں کو بیک ایک ہوتی ہے یا فائبرومیلجیا جو کمر کے علاوہ دردیں ہوتی ہیں, درد کے علاوہ کچھ ایسے کیمیکلز سیکریٹ ہوتے ہیں درد کے علاوہ جو ڈپریشن کاز کرتے ہیں. یعنی درد سے ڈپریشن نہیں ہوتی, ان کیمیکلز کے سیکریٹ ہونے سے ڈپریشن ہوتی ہے. اور یہاں تک لوگ ایون سوئسائڈ کے بارے میں سوچنا شروع کر دیتے ہیں, اتنی زیادہ ڈپریشن کاز کرتی ہے. سو اس کو ٹریٹ کرنا, اس کو مینیج کرنا, اور سب سے پہلی بات اس کو پہچاننا بہت ضروری ہے. اچھا, کیونکہ سر آپ نے جو بات کی پہچاننا بہت ضروری ہے, اکثر تو ہوتا ایسا ہی ہے کہ آپ ایگزائٹی میں ہیں, ڈپریشن میں ہیں, ٹینشن میں ہیں, تو آپ اس چیز کو ریئلائز ہی نہیں کرتے یہ بھی کوئی ایک بیماری ہے. آپ اس کو روٹین کی چیز سمجھ رہے ہوتے ہیں. سر میں درد ہے اس کی تو میڈیسن کھا لیں گے, ٹانگ میں درد ہے اس کے حوالے سے کوئی علاج کروا لیں گے, یا کوئی مسئلہ ہے پیٹ خراب ہے میڈیسن کھا لیں گے. سر اس کو سمجھنا کتنا ضروری ہے کہ ایگزائٹی, ڈپریشن یہ ایگزسٹ کرتا ہے, یہ کوئی اگنور کرنے والی چیز نہیں ہے, اس کے بارے میں اویئرنیس کا ہونا بھی تو بہت ضروری ہے. جی بالکل ضروری ہے. اب دیکھیں اگر ایک بندہ, کوئی بھی فیملی ممبر, کوئی بیوی ہے, والد ہیں, والدہ ہیں, بھائی ہیں, اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ ان کا مزاج ٹھیک نہیں ہے, جلدی غصے میں آ جاتے ہیں یا ڈپریشن میں رہتے ہیں یا ہی از اریٹیبل, ذرا سی بات کی تو وہ, اس کا مطلب ہے کوئی نہ کوئی ان کو مسئلہ چل رہا ہے. اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اس مسئلے کا پتہ بھی نہیں ہوتا کہ چل کر ہے. اب میرے پاس بے شمار لوگ بیک ایک کے ساتھ آتے ہیں, باقی دردوں کے ساتھ آتے ہیں, اور وہ اریٹیبل ہے, ذرا سی بات کریں گے غصہ آ جاتا ہے. لیکن غصے کی وجہ کوئی اور نہیں ہے, غصے کی وجہ کہ وہ ایزی نہیں ہے. وہ جب تک ان کی لائف ایزی نہیں ہوگی, مسلز ریلیکس نہیں ہوگی, آپ کیسے ریلیکس ہو کے بیٹھ سکتے ہیں؟ اور کس طرح آپ کیسے مینیج کرتے ہیں, کیونکہ آپ کا تو یہ شعبہ ہے نا پین مینجمنٹ, سو ہاؤ ڈو یو مینیج اٹ؟ ہمارے پاس بہت سارے طریقے ہیں مینیج کرنے کے. مثلا ہمارے پاس اگر کوئی کمر درد کے ساتھ پیشنٹ آتا ہے, ہم ان کا پہلے ان کو انویسٹیگیٹ کرتے ہیں. اگر واقعی ڈسک سلپ ہے, 90% تو یہی ہوتا ہے,
उस डिस्क स्लिप का अगला स्टेप ये है कि आपने कोशिश ये करनी कि उसकी सर्जरी ना होनी चाहिए उसको, ताकि उसका जो वर्किंग जो आवर्स हैं वो ठीक रहें, उसका अप टाइम ठीक रहे। आज वो आए इलाज करिए, एक दिन वो यहाँ पे ट्रीटमेंट कराए, अगले दिन काम पे जाए। सारी दुनिया में यही है कि आप जितनी कम टाइम अपने वर्क से बाहर होंगे उतना आपके लिए बेहतरीन है। अब जैसे हम लोग जो डिस्क की स्लिप होती है उसमें हमारे पास 5 से 7 मिनट का एक प्रोसीजर होता है जिसका हम ओजोन थेरेपी कहते हैं। तो डिस्क के अंदर हम ओजोन लगाते हैं बगैर बेहोश किए, बगैर सुन किए, बगैर को टांका लगाए। आधे घंटे बाद हम उनको घर भेज देते हैं और नेक्स्ट टाइम उनको कहते हैं जनाब आप काम पे जाएं। जो आपका जो वर्क फोर्स है ये डिस्क स्लिप में ऐसा करते हैं। डिस्क स्लिप में फिर फाइब्रोमाइल्जिया जब आपने अभी खवातीन का जिक्र किया, जो घरों में कहा जाता है जी ड्रामे कर दिए, इट्स नॉट लाइक ऐसे, ये टिपिकल एक डिजीज़ है। ये किसी अल्ट्रासाउंड में किसी ब्लड की रिपोर्ट में नहीं आती है, बट आप फील कर सकते हैं, हम इसको महसूस करते हैं। हम अल्ट्रासाउंड के ऊपर जो स्किन का अल्ट्रासाउंड करते हैं उसमें चीज़ें, ये ट्रिगर पॉइंट्स होते हैं, हमें नज़र आते हैं, एंड देन यू जस्ट पिन पॉइंट देम और उनको ट्रीट किया जाता है कि इंसुलिन की नीडल लेके उसके ऊपर हम इंजेक्शन लगाते हैं। 5 से 7 मिनट का काम है और वो दर्दें बेहतर हो जाती है। क्यों बेहतर होती हैं कि ट्रिगरिंग पॉइंट जहाँ से दर्द निकल रही है आपने उसको ट्रीट कर दिया, मसल्स रिलैक्स हो गए और ओवरऑल पेन बेहतर हो गई। ओके और ये कमर का भी हो सकता है, शोल्डर का भी हो सकता है, या जहाँ पर भी पेन, जहाँ पर भी पेन है। हाँ। इसी तरह ये सिर्फ यही नहीं, हमारे पास 4 टाइम्स ज़्यादा खवातीन को दर्दें होती हैं जो सर में दर्द होती है, इसको माइग्रेन कहते हैं। ओके। अब ये 4 गुना ज़्यादा खवातीन में दर्दें होती हैं और वजह इसकी मोस्टली यही होती है कि खवातीन में हार्मोन जो होते हैं एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन उनका लेवल वेरी करता रहता है। दैट इज़ वाई उनमें उनको पेन ज़्यादा होती हैं। इवन दे आर ट्रीटेबल, क्योंकि ये वो दर्दें हैं जो आपको काम करने से रोकती हैं, आपको ऑफिस जाने से रोकती हैं, आपको घर का काम करने से रोकती हैं, जो कि ना रोशनी अच्छी लगती है, ना शोर अच्छा लगता है, ना कोई काम अच्छा लगता है, ना कंसंट्रेशन होती है, ओवरऑल घर का सारा माइग्रेन तो सिस्टम बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस होती है और माइग्रेन पर कोई पेन किलर भी असर नहीं करती, वो इतनी शिद्दत वाली पेन होती है। जी बिल्कुल, और माइग्रेन के साथ होता ही है कि जब पेन किलर भी असर नहीं होती तो बाज़ लोगों को तो मतली होगी या उल्टियाँ शुरू हो जाएंगी। सो कोई काम नहीं हो सकता, लेकिन मैं सिर्फ बताना ही चाहता हूँ कि तमाम की तमाम चीज़ें ट्रीटेबल हैं। उसमें कुछ चीज़ें बताते हैं आप घर में ही एहतियात करें, कुछ हम बताते हैं कि जब ड्यूरिंग हो रही हो दर्द तो आपको क्या करना चाहिए, और उसके बाद तीसरी बारी जब वो डॉक्टर की आती है कि अगर किसी चीज़ से कंट्रोल नहीं हो रहा देन वी आर हियर टू कंट्रोल। तो सर आपके सारे प्रोसीजर्स हैं नॉन सर्जिकल, इसमें सर्जरी वाला कोई प्रोसीजर नहीं है, चाहे वो कमर का है, चाहे वो माइग्रेन का है, चाहे वो वैसे बॉडी स्टिफनेस की वजह से, या उसमें किसी में कोई कट नहीं आप लगाते नहीं किसी किस्म का। अच्छा सर, ये जो डिस्क जो होती हैं, डिस्लोकेट जो होती है हमारी बैक डिस्क, इसकी बुनियादी वजूहात क्या होती हैं? कुछ लोग ये भी शिकायत आती हैं ख़वातीन वज़न उठाने से भी इसका उस पर असर पड़ता है, या इसकी मेन रीजंस होती क्या हैं जिसे अवॉइड करना चाहिए? हमारे पास जितने पेशेंट्स आते हैं उनके पास 3-4 रीजंस कॉमन हैं। बस वो लोग जिनका लॉन्ग स्टैंडिंग या लॉन्ग सिटिंग, खासकर जिनकी जैसे बैठ ऑफिस वर्कर्स हैं, वो लोग जिनकी लंबी फ़्लाइट्स हैं, वो लोग जो लंबा ड्राइव करते हैं, वो बैठने से उनकी जो डिस्क के ऊपर स्ट्रेस पड़ता है और वो आहिस्ता आहिस्ता स्लिप होना शुरू हो जाती है। फिर किसी ने झटके से वज़न उठा लिया, जैसे हमारे खासतौर पर यंगस्टर्स हैं जो जिम करते हैं, अगर आप वार्म अप किए बगैर अपना वज़न उठा लेंगे और आपकी कैपेसिटी से ज़्यादा, उससे भी डिस्क स्लिप हो जाती है। फिर किसी को चोट लग गई, गिर गए, झटका लग गया, पाँव मुड़ गया, मोटरसाइकिल चलाते हुए उसकी जो किक लगाते हैं वो स्लिप कर गई, कोई पाँव के खास तौर के ऊपर जब स्लिप करते हैं तो बहुत सारी वजूहत है जैसे डिस्क स्लिप कर सकती है। और वो सीवियर पेन होती है कमर में जो किसी टांग में जाती है, या टांग सुन्न होना शुरू हो जाती है, इतनी दर्द होती है कि आप बैठ नहीं सकते ज़मीन पे, बैठ के ज़मीन पे उठ नहीं सकते, जैसे नमाज़ पढ़ के उठते हैं, सुबह सो के उठते हैं, या एक जगह पे चंद मिनट के लिए खड़ा होना मुश्किल हो जाता है। ये तमाम निशानियाँ कि डिस्क का कोई मसला चल रहा है, इसको जितनी जल्दी हल किया जाए वो उतना बेहतर। और आप जो ट्रीटमेंट करते हैं ओजोन थेरेपी से, इसके कुछ सेशंस हैं या एक ही सेशन में आप बोल रहे हैं 5 से 7 मिनट का होता है और उसके बाद यू आर गुड टू गो? जी अच्छा, उसमें मैं एक और चीज़ क्लियर कर दूँ, 70% जो डिस्क होती हैं वो बगैर किसी ट्रीटमेंट के ठीक हो जाती हैं। ज़रूरी नहीं कि जिसकी भी डिस्क स्लिप हो उसको इलाज ही करना पड़े। 70%, 100 में से 70, अगर आप प्रॉपर चंद दिन रेस्ट कर लें, थोड़ी सी दवाई ले लें, थोड़ी सी वॉक कर लें, तो यू कैन गेट बेटर। अगर सपोज एक हफ्ते में आप ठीक नहीं हो रहे, देन वो आपको कोई ट्रीटमेंट लेना चाहिए। आपकी इस बात सेशन वाली, हाँ जी, डिपेंड करता है कि आपकी डिस्क कितनी स्लिप हुई है, डिपेंड ये करता है कि आपकी डिस्क 1 है, 2 है या 3 है, और तीसरी बात ये डिपेंड करती है कि उस ट्रीटमेंट का आपका रिस्पांस क्या है। लिहाजा हम पेशेंट को यही बताते हैं कि आपके 1 से 4 सेशन होंगे,
तकरीबन 8 से 10 दिन के वक्फे के बाद। और डिस्क और पेन एक ऐसी चीज़ है, दुनिया में कोई आला नहीं बना जो पेन को मैयर कर सके। सब्जेक्ट या मरीज खुद ही बता सकता है कि मेरी दर्द कितनी बेहतर है। इफ़ यू आर बेटर मे बी आप 2 सेशंस के बाद आपको सर, जिन लोगों ने आपको सुन रहे हैं अभी, चूंकि हम क्लोजिंग की तरफ जा रहे हैं, तो अगर आपको अप्रोच करना है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में या प्राइवेटली आप चेकअप करते हैं? दोनों जगह जी। हम लोग गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी चेकअप करते हैं। कौन से हॉस्पिटल में होता हूँ? मियो हॉस्पिटल जी, में। उसमें हमारी रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में, और प्राइवेटली हम लोग भी वो भी चेक करते हैं। और डिपेंड करता है कि ये पेशेंट को प्रॉब्लम क्या है। कोई मुल्क से बाहर से लोग भी आते हैं, शहर से बाहर से लोग भी आते हैं, तो अकॉर्डिंग टू द टाइम एंड अवेलेबिलिटी जो हम हाजिर हैं। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। और नाज़रीन, यही तक भी मसले हैं, उनको बजाय के सर पर सवार करने के किसी एक्सपर्ट से, खुद से आपको अपनी रूटीन जो है बेहतर करनी होगी। टाइम पे नींद अगर आप लेते हैं, फूड टाइम अगर आपका फिक्स है, तो इन चीज़ों से छुटकारा पाया जा सकता है। हमें इजाज़त दीजिए, कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।